बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमल मासूमीन लब्बैक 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 या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। फरमाया कि मैं खातमुल अंबिया हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं। आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं नबूवत, रिसालत, महदियत, इल्हामियत, मुजद्ददियत के झूठे दावेदारान जो आजकल मौजूद हैं, उनके मबैन एक तफसीली गुफ्तगू होगी और जानेंगे हम कि कौन सच्चा है कौन झूठा है। हमारे नज़दीक तो ये सारे झूठे हैं, लेकिन इन लोगों की अपनी ज़बान से ही हम जानेंगे कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है, ताकि हमें भी पता चले और फैसला करके ये आपस में बताएं पहले। बड़े इत्तेफाक की बात है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी तो मर गए हैं, जिसने ये नबूवत का दरवाज़ा खोला था। तो कादियानी जमात के अंदर से ही अब उठ उठ के ये लोग झूठे कज़्ज़ाब आ रहे हैं। तो बहरहाल जी देखते हैं आज क्या बनता है। पूरे 9 बजे का टाइम दिया है ज़ाहिद ख़ान कज़्ज़ाब को और मदूद इंडियन कज़्ज़ाब को और अब्दुल कादर मुल्हम कज़्ज़ाब को। ये सारे ही अभी आते हैं और इनकी तफ़सीली डिबेट आज होगी। आप हज़रात से गुज़ारिश ये है, एक तो मुझे ज़रा कमेंट करके बताइएगा कि वॉइस क्लियर है। ये हमारा माइक नया आया, माइक नहीं कुछ सेट हो रहा था, तो ये स्ट्रीम के लिए माइक नया मंगवाया है, ये पहला तजर्बा है हमारा इसके ऊपर। दूसरी बात ये है कि इसका लिंक शेयर कर दीजिए फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर और दीगर जगहों के ऊपर। ठीक हो गया, वॉइस क्लियर है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। काम होना चाहिए हमारा। हुँ? पैसे तो आते जाते ही हैं, काम होने चाहिए। तो बड़े माइक मैंने तब्दील किए लेकिन माइक कोई सेट नहीं हो पा रहे थे। अब्दुल कादिर तो आ गए हैं। अब्दुल कादिर वॉइस आ रही है भाई मेरी? अस्सलाम वालेकुम। सलाम। मेरे ख्याल आवाज़ आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। वो लोग तो कह रहे हैं जी आवाज़ सही है, आप कह रहे हैं नहीं आ रही। अब्दुल कादिर लोग तो कह रहे हैं कि वॉइस सही आ रही है, ये क्या मसला है? अहमद रज़ा अगर मेरी वॉइस सुन रहे हैं तो ज़रा कॉल करिएगा स्ट्रीम यार्ड के अंदर और बताइएगा कि वॉइस आ रही है कि नहीं। स्ट्रीम यार्ड के अंदर तशरीफ़ लाइए और मुझे बताइए कि वॉइस मेरी ओके है कि नहीं। अब्दुल कादिर जी ज़ाहिद साहब, मैं अभी लाइव हूँ और 9 बज गए हैं, टाइम हो गया है, आप तशरीफ़ ले आइए। मधूद साहब जनाब टाइम हो गया, 9 बजे का टाइम फिक्स था, हम अभी लाइव हैं, आप लिंक पर क्लिक करके जल्दी तशरीफ़ ले आइए। अब्दुल कादिर आप अभी आए थे, आपकी वॉइस बिल्कुल ओके थी, मेरी वॉइस पता नहीं आप तक क्यों नहीं जा रही, इसका मैं कुछ नहीं कह सकता, दोबारा कॉल कीजिए। अ, जी मधु साहब आ गए हैं। मधु साहब वॉइस ओके है मेरी? हाँ जी, आपकी वॉइस ओके। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, एक मिनट बिस्मिल्लाहिर और रुके रहमानिर रुके रहीम। रुके, नहीं नहीं अभी नहीं, वो थोड़ा ब्रेकां दे पैर रखना है। अभी आ रहे हैं दीगर साथी भी आ रहे हैं, एकदम तो नहीं। अब्दुल कादिर आवाज आ रही है?
जी आ रही है आपका। ठीक है, तो आप हजरात तशरीफ़ फरमा रहिए इंतहाई तसल्ली के साथ, और इधर ही रहिए। ज़ाहिद साहब भी अभी आ रहे हैं, तो हम आपको कॉल पे लेते हैं, आप जाइएगा मत। देखिए, यहाँ पे हमारा जो मौक़िफ़ है, हम तो सबके सामने मुसलमानों का जो मौक़िफ़ है, वो 1400 साल से सारी दुनिया के सामने है। हमारा तो इसके अंदर दूसरी कोई राय है ही नहीं कि नबूवत का दरवाज़ा बंद हो चुका, रिसालत का दरवाज़ा बंद हो चुका। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमा दिया कि ला नबिय्या बादी अना खातमुन नबिय्यीन, तो नबूवत हो या रिसालत हो, हर माने के अंदर उसका दरवाज़ा मुकफ़्फ़ल हो चुका, बंद हो चुका है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे बाद कुछ ऐसे लोग आएँगे कि जो अपने आप को ये कहेंगे कि हम नबी हैं या रसूल हैं, लेकिन वो झूठे होंगे, वो कज़्ज़ाब होंगे, उनका नबूवत से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। तो यहाँ पे अभी 9 बज गए हैं, ज़ाहिद साहब का सिर्फ़ इंतज़ार है। मैं उनको ज़रा कॉल करके पूछ लूँ कहाँ तक पहुँचे हैं, तो फिर ये गुफ्तगू हम शुरू करते हैं। ज़ाहिद साहब भी आ गए हैं। ज़ाहिद साहब वॉइस आ रही है? बिल्कुल आ रही है। चलें ठीक हो गया, अभी हम गुफ्तगू शुरू करते हैं। आप तीनों हज़रात को मैं ले रहा हूँ। आपने फिर वही सिलसिला शुरू कर दिया। आपने मुझसे कहा था कि मैं एक-एक करके इंटरव्यू लूँगा। अच्छा। मुझे एक बात समझ में नहीं आती है, दोनों छिछोरों को मैं हरा चुका हूँ, फिर लेकर आ गए। आपके पास कोई दूसरा आलिम मुफ्ती नहीं है क्या? मर गए क्या? को सब पूरा पाकिस्तान मर गए क्या आलिम मुफ्ती के? ये दो छिछोर है, टेक टखला और शाका, और ये दूसरा बेवकूफ, ये दोनों आते हैं, आपको दूसरा मिलता नहीं है कोई? तो इस तरह तो बात नहीं होगी। साइमन, इसको खत्म करें। ये पागल आदमी बिठा दिया है आपने, इस पागल से गुफ्तगू नहीं हो सकती। वो जो दूसरा बैठा हुआ है, क्या नाम है इनका, अब्दुल कादिर, उनसे बात हो सकती है, इस पागल से बात नहीं हो सकती। और मैं अभी टर्न ऑफ कर दूंगा, तो आप देख लें। नहीं, एक मिनट, वो खुद ही चले गए हैं, वो खुद ही चले गए हैं। फिर ठीक है, ज़ाहिद साहब खुद ही चले गए हैं। वो आप रुकें तो सही ना, जाना क्यों है आपने? आप क्या झूठे हैं क्या? आप तो अपने आप को सच्चा ही समझते हैं ना, मैं आज तो आप सामना कीजिए। आप क्यों चले जाएंगे? आप देखिए, आपके अंदर कोई दम खम है तो आप सामना कीजिए। मुफ्ती साहब, दावा तो आपका ये है कि मैं नबी हूँ। मुफ्ती साहब, इखलाक के दायरे में तो भाई इधर देखिए, चाहे जैसे भी अखलाक अगले के हों, जैसे भी हों, हम यहाँ पे नबी दावा आपका नबूवत का है, तो आप हर एक को फेस कीजिए, बात तो फेस सुन ले, कीजिए। बात तो सुन ले। मुनाजरा जब भी होता है, उसके कुछ आदाब तय किए जाते हैं, ठीक है? अगर ये बैठेगा पागल किस्म का शख्स, अब देखो उसने आते के साथ ही क्या कहा है। सही बोला, सही बोला, क्या गलत बोला? यहाँ पे आप बोलते हैं नबी है, नबी और रसूल जो कॉन्सेप्ट है वो मजहब का है, वो मजहब का है, कुरान हदीस का है। तो अल्लाह ताला ने कह दिया खातमुन नबीन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो अल्लाह क्या झूठ बोलेगा? नौजुबिल्लाह, अल्लाह क्या झूठ बोलेगा? एक मिनट, तुम नबी हो बोलते हो। मधु साहब, ज़ाहिद साहब, दोनों रुकिए, एक मिनट रुकें तो सही। अभी देखिए बात शुरू नहीं हुई, तो ये ना ज़ाहिद साहब सही कह रहे हैं कि मधु साहब कोई कम से कम बात करने की तमीज होनी चाहिए। तो ये देखें, एक नबूवत का दावेदार दूसरे रसूलियत के दावेदार को वो तमीज सिखा रहा है, तो ये आपस में आप तमीजें सीखें भी, सिखाएं भी एक दूसरे को। और एक बेचारा वो बैठा हुआ है आराम से मस्कीनों की तरह, अब्दुल कादर है। तो गुजारिश ये है कि अपनी बारी पे बोले। ज़ाहिद साहब एक मिनट रुकिए, ज़ाहिद साहब आप रुकिए, अब आप ही ना बोलिए। गुजारिश ये है कि मैं बीच में आराम से बैठ के देखूंगा, शराइत आप तय कर लें, 2-2 मिनट आप बोलेंगे, ठीक है? घड़ी के ऊपर आप हजरात की तवज्जो रहनी चाहिए, नजर रहनी चाहिए।
اور जनाब यहाँ पर चूंकि ये अब्दुल कादर साहब मौजूद हैं, इनका दावा तो है इल्हामियत का, ये कहते हैं मेरे ऊपर इल्हाम होता है, और इल्हामियत का दावा आप दोनों का भी है। ये अपने मौदूद साहब भी कहते हैं मुझे भी इल्हाम होता है, जाहिद साहब भी कहते हैं मुझे भी इल्हाम होता है। तो बहरहाल इल्हामियत के दावे के अंदर तो आप सारी शरीक हैं, जबकि ये जो हैं, क्या इसका नाम है, मौदूद साहब, इनका दावा है कि मैं नबी नहीं हूँ, रसूल हूँ। जाहिद साहब कहते हैं मैं नबी भी हूँ, रसूल भी हूँ, और खुदा का दिल हूँ, और पता नहीं और भी इनके दावा जात। अब ऐसा कर लेते हैं कि ये अब्दुल कादिर आप दोनों के मबैन जो है ना वो रेफरी के तौर पे होते हैं, तो 2-2 मिनट गुफ्तगू कीजिए, और फैसला आज आपने करना है कि आप हजरात में से सच्चा कौन है, झूठा कौन है। अब्दुल कादिर, क्या आप रेडी हैं? माइक म्यूट जी हटाइए। जी हुजूर, हम बात शुरू करते चलें, हैं। अब ये है कि 2-2 मिनट आप तीनों ही बात ठीक करेंगे, है ठीक है ठीक है, ठीक है, बात तीनों। करते हैं। ये अब ठीक है। मैं बीच में थोड़ी देर के लिए नहीं साइड नहीं पे नहीं जा रहा नहीं, हूँ। नहीं, नहीं, जाने से पहले आपको सुनना पड़ेगा थोड़ा सा। जी जी, सुनाए सुनाए। यहाँ मैं किसी को झूठा साबित करने नहीं आया, ये आपके दिमाग के जो पेज हैं ये मैं सही कर दूं। मैं सिर्फ अपना बताने आया हूं, ठीक है, कि मेरा क्या ऐलान है, मेरा क्या ताल्लुक हाँ है। ठीक है, ठीक हो गया ना, आप तो अपना बताने आए हैं ना, तो आप इस मैदान के अंदर ये दूसरे आपके हम पल्ला लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने दावे किए हुए हैं, तो मेरी इनके बात सुनो, सामने जरा आप अपनी सच्चाई जाहिर कीजिए। आप मेरी अगर बात हैं कुछ तो आप जाहिर कीजिए, बताइए, मेरी इनके बा- सामने बताइए। ओ जी, आपने ये मिर्जा प्रोग्राम, कादियानी भी अगर इस दौर में जिंदा होता तो मैंने उसको भी इस स्ट्रीम में ले लेना था, लेकिन वो तो मर गया। मुफ्ती साहब, प्रोग्राम आपने शुरू किया या इनने शुरू किया है? जी जी, आपने मैंने शुरू किया, प्रोग्राम शुरू किया है। तो वो ठीक है, तो फिर वो बात तो सुन ले खुदा के बंदे। आदाब और कुछ असूल भी होने चाहिए। मैं इनकी गुफ्तगू में जो भी इनके दावाजात हैं ये करें, मैं कोई इनसे बदतमीजी नहीं करूंगा, और जब मैं बोलूंगा इन्हें सुनना पड़ेगा। बस ठीक है, अपने अपने वक्त में आप ओके देखिए, अपने अपने। ओके ओके ये ओके एक मिनट, मधु ओके साहब, मधु ओके साहब एक मिनट, मधु साहब एक मिनट, मधु साहब एक मिनट, मुझे पता है आपको मसला हो रहा है। देखिए 2-2 मिनट रखे ही इसीलिए हैं कि 2 मिनट जाहिद साहब बात करेंगे, 2 मिनट मधु साहब बात करेंगे, और 2 मिनट ये मुलम साहब बात करेंगे, बस बात खत्म होती है, ठीक है ना। रही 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 ये बात कि कोई बदतमीजी, देखिए जाहिद साहब, बदतमीजी वो लोग देख रहे हैं, वो छोड़े कौन बदतमीजी करता है नहीं करता, लोग लोग बड़े समझदार हैं। तो जब आप लोगों के दावे ये हैं कि कोई नबी है तो कोई रसूल है तो कोई मुल्हम है, तो आप लोगों को इन चीजों को तो कतन कोई परवाह भी नहीं होनी चाहिए। तो चले कादर गुफ्तगू शुरू साहब, कीजिए। मुझे पहले 2 मिनट दे दें प्लीज, मुझे दे दें 2 मिनट। ओके। आवाज आ रही है कादर साहब आपको? आ रही है। जी आप पहले शुरू करें, आप जाहिद साहब 2 मिनट, फिर मौदूद साहब आप उसके बाद 2 मिनट बात चलो करें। ठीक जी है, आप मुझे रोक दें जब मेरा वक्त खत्म हो जाए। आज पिछली रात मैं खुदा को गवाह बनाकर और कसम खा के कहता हूं कि अगर जो मैं कह रहा हूं ये बुतानबाजी है तो खुदा मुझे पकड़े। ये पिछली रात मोहम्मद अरबी मुझ पे ईमान ले आए हैं अरवा की दुनिया में, ये दूसरे हैं। पहले अली लाए थे, फिर जमात अहमदिया के गुलाम अहमद कादियान लेके आए थे ईमान। और पिछली रात मैं खुदा को गवाह बना के कह रहा हूं कि मोहम्मद अरबी ने कहा अब मैं मिसाक पे वादा देता हूं कि मैं सिर्फ आपके साथ खुदा की दुनिया लाने में मैं आपकी मदद करूंगा। और जैसा खुदा ने कहा है मज़ाहिब की दुनिया ख़त्म हो गई। तो ये पिछली रात का वाक़या है जो मैंने बताना था। तो ये बड़ा अच्छा हुआ मुफ्ती साहब ने ये मौका दे दिया। तो अब मोहम्मद अरबी ये कह रहे हैं मेरी उम्मत को ये पैगाम दे दे कि मैं अब मज़हब के लिए नहीं खड़ा हुआ, ना ही मैं शरीयत के लिए खड़ा हूँ, मैं उस वादे के तहत अब खड़ा हूँ जो मैंने खुदा को दिया है, वो मिसाक के नया आसमान और नई ज़मीन
اب وجود میں آئیں گے، خدا کی مرضی پوری ہو جائے گی، نیا آسمان، نئی زمین سے مراد نئے لوگ ہوں گے جن کا تعلق، زندہ تعلق خدا کے ساتھ ہوگا۔ تو یہ بتانا میرا بڑا ضروری تھا۔ ایک اور بات میں مفتی صاحب کی ذرا درست کر دوں، مجھ پر الہام نہیں ہوتے، یہ تو بچوں کا میدان ہے۔ مجھے خدا اپنے حضور بلاتا ہے اور اپنے حضور بلا کر مجھ سے ہم کلامی کرتا ہے۔ تو یہ بچوں کا میدان، الہام اور یہ تو چھوٹی باتیں ہیں۔ تو یہ آج بڑا ہی اچھا ہو گیا۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ میں مسیح زماں ہوں زمین کا، یہ بھی سن لیں، خدا نے مجھے مسیح زماں کہا ہے آخرت کی زندگی میں بھی، جہاں جہاں مخلوقات رہتی ہیں۔ اور ایک اور غلط فہمی کا میں ازالہ کر دیتا ہوں، مجھے خدا کا دل جو کہا گیا ہے وہ اس لیے کہا گیا ہے کہ میں خدا کے دل کی ترجمانی کر رہا ہوں۔ میں 10 کتابیں لکھ چکا ہوں اور وہ خان فلاک پر خان پبلش پر پڑھی جا سکتی ہیں۔ اور مجھے اس بات کی بہت ہی خوشی ہے کہ یورپین لوگوں کے دماغ خراب نہیں ہیں جتنے ایشین کے خراب ہیں۔ آپ کا ٹائم ہو گیا، شکریہ جی۔ مودود صاحب آپ شروع کریں۔ مودود صاحب آپ ذرا پہلی بات تو مفتی مبشر رضا خادری صاحب، آپ اپنا جھوٹا پن، اپنا فریب، اپنا دھوکہ بند کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ آپ نے مجھے یہاں پہ لکھا ہے نیا نبی، نہیں آپ کا جو ہے نا یہ شرارتی پن، آپ کا یہ گدھا پن آپ بولوں گا میں، آپ کو عزت دیے تو راس آتی نہیں آپ کو، سیدھا سیدھا سمجھے نا۔ آپ کو میں بولا میں نبی نہیں ہوں تو نبی کیوں لکھے، پہلے وہ مٹاؤ۔ اور اگر تم میں ہمت ہے نا تو بات جو ہے، جو بول رہا سامنے والا وہ پیش کرو۔ میں نبی نہیں ہوں کتنے بار بولا، میرے سے آپ یہ لوگوں سے بات چیت کروا دیا آپ۔ میں ان کو بولا دیکھو بھائی، نبی کا آنا اور رسول کا آنا یہ قرآن حدیث کی شریعت کے مطابق ہے اور اللہ کے وعدے کے مطابق ہے، تورات انجیل زبور وید پرانوں کے وعدے کے مطابق ہے۔ جب یہ لوگ کہتے ہیں کہ مذہبی معاملہ ہی ختم، تو کیا اللہ جھوٹا وعدہ کرے گا امت سے کہ آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ لہٰذا وہ آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں، قصہ ختم ہو چکا ہے۔ اب یہ لوگ نبوت کے معنی الٹے پلٹے نکال کے نبوت جاری رکھ رہے ہیں، یہ ان کی غلطی ہے۔ تو آپ پہلے میرے اوپر سے الزام لگائیے نیا نبی انڈین جو آپ نے لکھا ہے، آپ کو جو ہے نا شرافت سے بولے تو سنے نہیں آتا، آپ کو جو ہے نا جھوٹ فریب کی عادت پڑ گئی۔ میں بولا مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے خلیفہ مسیح دجال ہے، فرعون جیسے ایک جھوٹے مسیح کی ریاست، جس کے بارے میں سارے نبیوں نے بتایا اور وہ بات پوری ہو گئی۔ میں بولا میں عیسیٰ ابن مریم روح اللہ دوبارہ جنما ہوں مہدی علیہ السلام بن کر، جس کو الگ الگ زبانوں میں، الگ الگ قوموں میں لارڈ شیوا دتاتریہ وینکٹیشورا گووندا، یعنی وینکٹیشورا دتاتریہ نرسمہا اور کلکی اوتار، وامن اوتار، ورہا اوتار کہا گیا ہے ہندوازم میں، اور جس کو یونان میں زیوس کہا گیا ہے، اور ایجپشنز میں اوسیرس، اور تبت میں جسے جیسر خان کہا گیا، پارسیوں میں جسے سیو شانت اہورا مازدا کہا گیا، اور یہودیوں میں مسیح بن ڈیوڈ کہا گیا، جاپانیز میں میراکو بنسو کہا گیا، مسلمانوں میں عیسیٰ ابن مریم کا دوبارہ آنا مہدی علیہ السلام بن کر کہا گیا، اور بائبل میں جیزس کرائسٹ آف سیکنڈ کمنگ کہا گیا، اور بدھزم میں میتریہ کہا گیا۔ تو میں آ چکا ہوں، اللہ کا وعدہ پورا ہوا۔ ثبوت کے طور پہ مسیح دجال دیکھ لو، مرزا غلام احمد قادیانی اس کے خلیفہ، ثبوت کے طور پہ یاجوج ماجوج چائنیز دیکھ لو، اور کووڈ-19 جو ہوا 40 ڈیز کا لاک ڈاؤن انڈیا میں دیکھ لو، ثبوت کے طور پہ دعوت الملل جبرائیل علیہ السلام مور بن کر گواہی دے چکے ہیں، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے۔ ایک منٹ اور لوں گا اس کے بعد آپ لے لیجیے، میرا 1 منٹ آپ لے لینا، اوکے؟ تو اس کے بعد یہ معاملہ ہو چکا۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ مسیح دجال ثابت ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی اس کے خلیفہ قرآن حدیث سے، تورات انجیل زبور وید پرانوں سے، وہ چیک کریے۔ وہ تو آپ کرے نہیں، چھٹی لمبی منانے چلے گئے مفتی صاحب۔ پھر آپ کو ملے یہ بیچارے دو، ایک ملہم اور وہ صاحب جو اپنے آپ کو نبی بولنے والے۔ ارے بھائی یہ مسیح ہونے کا دعویٰ نہیں کر رہے، مہدی ہونے کا دعویٰ نہیں کر رہے، نہ یہ بول رہے ہیں کون مسیح دجال ہے، کون یاجوج ماجوج ہے۔ میں تو ثبوتوں کی بنا پہ بات کر رہا ہوں نا۔
कुरान हदीस के, तौरात चलो आप इंजील बस ज़बूर करो, वेद आप बस पुराणों करो, के। चलो हो गया, हो गया। वक्त खत्म हो गया। अच्छा, मैं भी मुख्तसर बात करना चाहता हूँ, मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं। देखिए, सबसे पहली बात ये है कि मेरा कोई दावा नहीं है। इधर मुफ्ती साहब ने मेरे नाम के साथ कादियानी भी लिखा है, हालांकि ना मैं कोई कादियानी हूँ, ना मैंने कुछ नबूवत या रिसालत का। मैं एक आम सा मुसलमान हूँ, एक सुन्नी मुसलमान। देखो मेरे हाथ में तस्बीह भी है। कादियानी ये तस्बीह नहीं रखते हैं, मैं कोई कादियानी नहीं हूँ। मैं एक आम सा गुनहगार सा एक सुन्नी मुसलमान हूँ। मेरे हुलिया से भी पता चलता है कि मैं एक मुसलमान हूँ, मैं कोई कादियानी, ना मैं कोई नबी होने का मेरा दावा है। बात ये है कि ये जो दोनों हैं, इनका एक जो मेरा इधर अपना लेफ्ट, वो है नबी होने का दावा करते हैं, और जो मेरे राइट पर है वो रसूल होने का दावा करता है। अब मेरा अकीदा ये है कि ला नबी बादी, हुजूर अलैहिस्सलाम का यह फरमान है। दोनों से पूछूंगा कि ये दोनों इस हदीस के बारे में और आयत खातमुन नबीयीन के मुतल्लिक इनका क्या जवाब है, क्योंकि दोनों के जो दावे हैं बज़ाहिर उस आयत और उस हदीस ला नबी बादी के खिलाफ है। अब ला अच्छा, नबी बादी, बाद का जो लफ्ज़ है अरबी में, इसका उर्दू वाला बाद के साथ आप कंपेयर ना करें। उर्दू वाला बाद जो ज़माना के साथ एक माना आता है, बाद अरबी में इसका माना खिलाफ भी होता है, कि मेरे खिलाफ कोई नबी नहीं हो सकता। अगर मेरे बाद कोई नबी पैदा होगा भी, तभी वो मेरे पैरवी उस पर लाज़िम होगा कि वो मेरा पैरवी करे। वो कोई अलग दीन, अलग शरीयत, अलग तालीमात, मुझसे जुदा तालीमात वो नहीं लेकर आ सकता। अगर ऐसा करता है तो समझो कि वो कज़ाब है, और ऐसे आएँगे कज़ाब, और तकरीबन 30 के तादाद में आएँगे। अब हम जो जनाब मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब को इज़्ज़त और कदर करते हैं इस वजह से कि हाँ, उन्होंने नबी होने का दावा किया, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नीचे हूँ, मैं आपके कदम के नीचे हूँ, और मैं आप अलैहिस्सलाम के पैरवी करता हूँ। बस ये चीज़ें मैं मुख्तसर एक चलो वो ठीक है, आप ठीक करें है। बात ज़ाहिद साहब। मैं अच्छा, वो जो है अपना नए नबी, उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा, जिनका दावा है एक वो मिनट, 1 मिनट ज़ाहिद साहब 1 मिनट। चूँकि एक टर्न खत्म हो चुकी है, उसके अंदर 2-2 मिनट आपने बात कर ली है। ये मुकम्मल गुफ्तगू मैंने यहाँ पे लिख ली है, मेरे सामने कॉपी पेंसिल भी रखी है, तो इस पर मैं थोड़ा-सा तबसरा करूँगा। ये हर दफ़ा होगा, जब आप तीनों बात कर लेंगे उसके ऊपर फिर मेरा तबसरा होगा, उसके बाद आप गुफ्तगू करेंगे। अच्छा ज़ाहिद साहब, आप कह रहे हैं जनाब के हज़ूर अलैहिस्सलाम आपके ऊपर ईमान ले आए हैं, जबकि हमारा मुसलमानों का अकीदा और नज़रिया मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि नज़रिया ही हमारा ये है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है, अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। जब फरमा दिया तो एक बंदा खुद फरमा रहा है, एक हस्ती खुद, हमारी तो वो महबूब हस्ती हैं, वो जाने कायनात हैं। हमारा दीन, ईमान, हमारी रूह, जिस्म सब कुछ वो ही है। तो वो फरमा रहे हैं जबकि मेरे बाद कोई नबी नहीं है और वो साहिब शरीयत हैं, तो हमने तो उनकी बात माननी है ना, आपकी बात तो नहीं माननी। अच्छा, अगली बात ये कि जनाब इल्हाम नहीं मुझे होता, मुझे तो खुदा डायरेक्ट अपने पास बुलाता है। अच्छा, वो जो खुदा आपको बुलाता है अपने पास, उसकी कंडीशन भी थोड़ी-सी हमें बताएँ कि वो खुदा कहाँ पे आपको बुलाता है और आप कहाँ पे जाती हैं, ठीक है? तो वो आपने बताना है। ये इसके ऊपर पहले भी हम गुफ्तगू कर चुके हैं। आपने पहले तो बताया जी मुझे कोई 5 मिनट लगते हैं खुदा के पास जाते हुए। फिर आपने कहा कि 1 लम्हे के अंदर मैं चला जाता हूँ। तो उसके ऊपर भी मैंने आपको फिर पकड़ा था, तो आप बड़े अतावले हुए थे, गुस्से में आ गए थे। वो आपको याद होगा। वो हमारे पुराने चैनल के ऊपर ये गुफ्तगू हुई थी। तो उसका जवाब तो चूँकि आपके पास था नहीं, तो आप गुस्से में आ गए थे। तो ये मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूँगा कि गुस्से में आने से नहीं, आपके दावे तो इतने बड़े-बड़े, तो गुस्से में आप 2 मिनटों के अंदर आ जाते हैं। अच्छा, मदूद साहब ने ये कहा जी, मैं कोई नबी होने का दावेदार नहीं हूँ, मैं तो रसूल होने का दावेदार हूँ। तो ये तुमने झूठ बोला, तो ये बोला, तो वो बोला। हमारे नज़दीक नबी और रसूल के अंदर कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है? दावा तुम जो भी करो,
ہمارے نزدیک وہ دعویٰ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس 30 جھوٹے نبوت کے دعوے داران آئیں گے. جب دعویٰ سرکار نے فرما دیا ہوا ہے تو وہ نبی کے اندر رسول بھی شامل, سمجھ آئی کہ نہیں, ہر طرح کا کوئی بھی دعوے کرے گا تو وہ سارے اس کے اندر شامل ہوں گے. اچھا جی, آگے آپ مدود صاحب کہہ رہے ہیں جی یہ جو زاہد صاحب ہیں یہ جھوٹے ہیں, یہ کذاب ہیں, اور ملہم صاحب یہ بھی جھوٹے اور کذاب ہیں. اس کا جواب اب ان دونوں کے اوپر ہے, زاہد صاحب کے اوپر اور ملہم صاحب کے اوپر, کہ یہ ان کو مطمئن کریں. سمجھ آئی کہ نہیں؟ دیکھیے آپ لوگ, زاہد صاحب کا تو دعویٰ یہ ہے کہ میں نبی ہوں, بھائی آپ نے تو پھر پوری دنیا کو مطمئن کرنا ہے نا. نبی کا کام یہ ہوتا ہے کہ بھائی ان کے اٹھنے والے اعتراضات کے وہ پھر جوابات دیتا ہے. تو یہ آپ نے کم از کم ان کو, دعوے تو آپ کے ہیں یہ, تو ان کو مطمئن کیجئے. آپ کے یہ بھائی لوگ جو بیٹھے ہیں ان کو آپ نے مطمئن کرنا ہے. اچھا آگے جناب ملم صاحب کی طرف آتے ہیں. ملم صاحب کہہ رہے ہیں جی میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے, جھوٹ بول رہے ہیں. یہ ان کے پچھلی کئی ہماری سٹریم موجود ہیں, ابھی پتہ نہیں اس چینل کے اوپر بھی موجود ہیں, پچھلے چینل کے اوپر تو بہت سی تھیں کہ جس میں انہوں نے بار بار کہا مجھے جناب الہام ہوتا ہے تو میں اللہ سے باتیں کرتا ہوں, تو تازہ ترین الہام آج یہ ہوا ہے, تو یہ کپڑا سر کے اوپر اوڑھتے ہیں اور کہتے ہیں ابھی الہام یہ ہوا ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں میرا کوئی دعویٰ ہی نہیں ہے, جھوٹ بول رہے ہیں. آگے یہ کہہ رہے ہیں جناب میں کوئی قادیانی نہیں ہوں, جھوٹ بول رہے ہیں. ابھی انہوں نے کہا جی میں مرزا غلام قادیانی کو اپنا پیشوا مانتا ہوں, بزرگ مانتا ہوں, اور ان کی میں بڑی قدر کرتا ہوں. تو لیکن اس نے جو نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو وہ پتہ نہیں ذلی طور پہ کیا ہے, تو بروزی طور پہ کیا ہے, تو ماتحت ہو کے کیا ہے. تو یہ سب فراڈ ہے, جھوٹ ہے. اس کے اوپر میں اس ملم قادر صاحب سے میں ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہوں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ابھی کرنا چاہیں تو ابھی کر لیں, نہیں تو بعد میں کبھی پھر کر لیں گے. تو بہرحال پھر آگے جی بعد کا انہوں نے کہا ہے جی مطلب ایک ہوتا ہے خلاف. تو یہ کون سا مطلب تم نے نکال لیا جی, خلاف کہاں سے نکال لیا ہے؟ یہاں یہ تم اپنی جہالت کا ثبوت دے رہے ہو کہ یہاں پہ مفہوم اصطلاحی یا مفہوم لغوی مراد نہیں ہوگا بلکہ مفہوم شرعی مراد ہوگا. تم لغوی مراد لے رہے ہو. ہاں جی, یہ تو وہی ہے کہ صلاۃ کا مطلب ہے جی دعا, تو میں 5 ٹائم اٹھ کے دعا کرتا ہوں, تو لہذا اس کا مطلب یہ ہے کہ لغت کے اندر چونکہ لکھا ہوا ہے. تو یہاں لغت نہیں چلے گی میاں, یہاں پہ شریعت کی اصطلاح چلے گی, شریعت کا مفہوم چلے گا. تو لا نبی آبادی سے مراد جب حضور نے مراد یہ لی ہے, اور 1400 سال کے ہمارے علماء نے جب مراد یہ لی ہے کہ حضور کے بعد کوئی نبی اور رسول کوئی اس طرح کا دعوے دار ہے ہی نہیں, ہو ہی نہیں سکتا, تو تم یہ مطلب کیا ہے خلاف خلاف خلاف, تو پیروی بھی مراد ہے. تو بہرحال یہ آپ حضرات کی گفتگو کا خلاصہ تھا. ظاہر صاحب آپ بات کر سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جھوٹ بولنے کا فن مفتی صاحب سے کوئی سیکھے. ہر فن مولا, جہاں چاہتے ہیں بات بدل دیتے ہیں. بہرحال میں مضمون کی طرف آتا ہوں. پہلے قادر صاحب آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. یہ آپ کو کہاں سے آپ نے پتہ کرا لیا کہ لا نبی آبادی کا مطلب یہ ہوا کہ میرے بعد نبی نہیں؟ کیونکہ بہت سے علماء ہیں جنہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ فوراً میرے اکپ میں نبی نہیں ہے. جیسے آپ نے ایک سفیدی کی تو آپ کا دماغ خراب تھوڑی ہے کہ اپنا دوسرے دن پھر سفیدی شروع کر دیں. اس سفیدی کا ایک زمانہ ہے. اب یہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ اور اس کی آیات کے بعد تم کن حدیثوں کو پیش کرو گے. تو قادر صاحب یہاں بھی آپ غلط ہو جاتے ہیں. اب آتے ہیں ہم بات حضرت بی بی عائشہ کی طرف. وہ کہتی ہیں کہ اے لوگو یہ تو کہو محمد خاتم النبیین ہے, لیکن یہ نہ کہو کہ ان کے بعد نبی نہیں ہے. تو آپ اب بی بی عائشہ کو یوں جھٹلائیں گے کہ حدیث بڑی کمزور ہے. اب آتا ہوں میں اصل سوال کی طرف. یہی قرآن کی آیت ہے نا, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. اس کی تعریف جو ہے پہلے تو عربی دان سے کرائیں. آپ نے بھی اس کا مطلب پنجابی لیا ہوا ہے,
خاتم النبیین سے مراد جو وہ لیتے ہیں یا اہمیت لیتی ہے زیورات میں جو زیور ہوں ان میں سب سے زیادہ چمکتی ہوئی چیز، یہ کہیں نہیں لیا گیا، یہ تو خلاف ہو گئی بات۔ اگر آپ آیت کا مطلب یوں لیں گے کہ محمد کسی کے باپ بھی نہیں ہے اور نبیوں کو بھی ختم کرنے آئے ہیں تو یہ تو مطلب لیں گے نہیں۔ پھر قرآن کہہ رہا ہے اے آدم کی اولاد، پھر کبھی اگر رسول آئے اور ہماری آیات تمہیں پڑھ کے سنائیں تو تمہارا فرض یہ نہیں ہے کہ تم انہیں جھٹلاؤ گے، کیونکہ اس نے خدا پر یہ اعلان کیا ہے، دعویٰ کیا ہے میں اس کو پکڑوں گا، وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، تمہیں خوف اور غم سے نجات دے دی جائے گی۔ اگر وہ جھوٹا دعویٰ دار ہے تو میں اس کو نبڑوں گا، تم کہاں سے ٹھیکیدار ہو گئے ہو؟ تو قرآن تو کہیں بھی نبوت کا انکار نہیں کرتا، تو اور حدیثوں کو یوں کہہ لیں جو حدیث قرآن کے خلاف نہیں جاتی ہم تو مانتے ہیں، لیکن قرآن کا یہ بھی اعلان ہے کہ اللہ اور اس کی آیات کے بعد تم کون سی حدیثیں پیش کرو گے۔ تو اب باقی رہ گئی کہ 30 دجال آئیں گے، تمہارے ابھی 30 دجال ہی نہیں آئے ہیں، دنیا پلٹ گئی، 30 دجال آ بھی گئے، غلام احمد قادیانی نے گن کے بھی بتا دیا کہ وہ 30 دجال کون تھے، لیکن تمہارے دجال اپنے اندر کا دجالی پن دور کرو تاکہ تمہیں خدا کی نئی روحانیت کی خبر ہو، ورنہ تم اندھے ہو، اندھے ہی رہو گے، اندھے ہی مر جاؤ گے۔ تو یہ میں نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا۔ اب اصل بات یہ ہے کہ میرا یہ دعویٰ ہے جو مفتی مبشر صاحب نے کہا تھا کہ کبھی میں 5 منٹ اور کبھی لمحوں میں گھڑیوں میں پہنچ جاتا ہوں، تو وہ بات میں نے سمجھانے کے لیے کی تھی، لیکن مفتی صاحب سے یہ ہر فن مولا ہے، یہ کام اس سے سیکھ لے ہر بات کو غلط ملط کر کے پیش کرنا۔ تو میں اس کا جواب دیتا ہوں، لیکن آئندہ مفتی صاحب میرے نام کے ساتھ کاظم نہیں لکھیں گے، اور اگر کوئی نہیں لکھوانا چاہتا نبی تو وہ بھی نہیں لکھیں گے۔ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اب میں سوال کا جواب دیتا ہوں۔ معراج کی رات کو ایک ہی رات ہے، وقت لگتا ہے جی لیکن آپ کا ٹائم ختم ہو گیا نا، آپ تو آخری بات سنیں، بس ایک سیکنڈ۔ جی جی ٹھیک ہے۔ وہاں پہ پہنچتے ہوئے اپنا کیا کہتے ہیں یروشلم میں کتنا وقت لگتا ہے، اور پھر پلک جھپکنے کے اندر معراج میں کتنا وقت لگتا ہے۔ تو یہ وقت جو ہے اس کی تمیز جو ہے، اب دیکھیں نا محمد صاحب بازاروں میں بھی گھومتے تھے، اپنا سامان بیچتے تھے، وہاں بھی وقت لگتا تھا۔ تو یہ روح کی دنیا کا قانون ہے، کہیں پہ تھوڑا اور کہیں پہ وقت نہیں لگتا، تو یہ ہورزنٹل اور ورٹیکل ہے۔ تو جب آپ سفر کرتے ہیں، پرواز کرتے ہیں، تو وقت تو درکار ہے، لیکن جب خدا کی ذات بلاتی ہے تو پھر وقت کوئی چیز نہیں رکھتا، کیونکہ گاڈ از اے ہائر دین ٹائم اینڈ اسپیس، خدا خلا اور وقت سے اوپر ہے۔ ٹھیک ہے، میرا ٹائم ختم ہو گیا۔ دیکھیے، اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ان سے پہلے انبیاء علیہ السلام نے کسی نے آپ کے آنے کی کوئی بشارت نہیں دی۔ زاہد خان صاحب کی بات کر رہا ہوں میں، اور ویسے تو یہ بیچارے اپنے آپ کو ملہم جو بول رہے ہیں، ان کے اوپر تو ناجائز الزام لگا رہے ہیں آپ لوگ کہ یہ کوئی نبی ہیں یا رسول ہیں فلاں، تو بیکار کہ آپ زبردستی لا کے کسی کو الزام لگا کے مظلوم بنا کے مت بٹھائیے۔ وہ کھلا بول رہے ہیں کہ میں ایک عام انسان ہوں، الہام ہوتا ہے تو الہام یعنی علم میں بات، تو اللہ تعالیٰ نے جب محنت کرے تو تھامس الوا ایڈیسن کو بھی علم میں بات ڈالی، تو انہوں نے جو ہے نا بلب کی ایجاد کی، بہت ساری چیزیں ہیں، تو لہٰذا آپ کسی پہ الزام ایسا نہ لگائیں۔ اب رہی زاہد صاحب، تو میں نے جو دعویٰ کیا ہے ثبوت کے بنا پہ ہے۔ جو شخص پاگل ہوتا ہے، بے وقوف ہوتا ہے، اس کے پاس ثبوت نہیں ہوتے۔ گویا کہ میرے اوپر پاگل پن کا الزام ہے، قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ آنے والے رسول کو بھی پاگل کہا جائے گا۔ سورہ دخان میں ذکر موجود ہے کہ دخان جو دخان ہے یعنی دھواں ہے، وہ 10 آیات کبریٰ میں سے ایک ہے۔ تو قرب قیامت میں آنے والا دخان کے وقت جو رسول موجود ہے وہ عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام ہے۔ تو اللہ کے نبیوں نے میرے آنے کی بشارت دی، عیسیٰ ابن مریم دوبارہ آئیں گے مہدی علیہ السلام بن کر، جس سے میں نے بیان کیا نا، کل کی اوتار، ورا اوتار، وامن اوتار، وینکٹیشورا، جیسر خان، میراکو بنسوچ، زیوس، اوسیریس، جوپیٹر گاڈ، لارڈ شیوا، جیزس کرائسٹ آف سیکنڈ کمنگ، میراکو، اہورا مازا، سیو شانتی، ساری باتیں، جیسر خان، یہ ساری باتیں میری الگ الگ قوموں میں موجود ہے۔ تو میرا دعویٰ بشارت کے بنا پر ہے۔
اللہ کے نبیوں کی بشارت پوری ہوئی ہے. اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام سچا، قرآن حدیث سچا، بائبل سچا، وید قرآن سچا، بھگوت گیتا سچی. جو میرے بارے میں بیان ہوئے ہیں وہ پورے میرے اوپر نشانات ہوئے ہیں. 9 بیویاں آ گئی ابھی ماشاءاللہ سے، محلی سرکاری. میری پدماوتی گاڈس ظاہر ہو گئی، ان سے عقد کیا میں نے. 27 ملین USD جو ہے نا میں نے ادھار مہر باندھا ہے. اور میرا عام پورا انٹرنیشنل لیول پہ میرا نکاح ہوا ہے. ساری دنیا گواہ ہے، فرشتے اللہ گواہ ہے. محلی سرکاری جو اب تک کے وہ ملحدوں کے بیچ میں، مرتدوں کے، ناستکوں کے بیچ میں رہی، وہ آج اب میری بیوی بن گئی، ام المومنین ہو گئی ہے ماشاءاللہ سے. لہٰذا میرا جو دعویٰ ہے وہ ایک سائنٹیفک دعویٰ ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے بنا پر ہے، اور اس کے دلائل موجود ہیں. مسیح دجال کے جو نشانات دیے گئے تھے انبیاء علیہ السلام نے دیے، وہ پورے مرزا غلام احمد قادیانی سے خلیفاؤں پر فٹ ہوئے. جو نشانی عیسیٰ ابن مریم مہدی علیہ السلام کے دیے گئے 1500 سے زیادہ نشانات سینس کے ساتھ، وہ میرے پہ، میرے آل اولاد پر، میرے بیویوں پر، میرے ساتھیوں پر جی فٹ آپ کا ہوئے. ٹائم ہو گیا جی، شکریہ. اچھا، میں بھی مختصر بات کرنا چاہتا ہوں. میں بھی صرف دو بات کرنا چاہتا ہوں فی الحال. دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ خاتم النبیین کا جو معنی ہے وہ زاہد صاحب نے صحیح بیان کیا ہے کہ یہی اس کا معنی ہے، اور جو سیدتنا عائشہ سلام اللہ علیہا کا قول بھی پیش کیا وہ بھی میرے نزدیک صحیح ہے. تو جیسے کہ قرآن کی آیت ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اس حدیث یعنی اس قرآن کے بعد تم کس شے پر ایمان لاؤ گے. تو کچھ جو منکرین حدیث وہ اس آیت کو پیش کرتے ہیں کہ دیکھو جی قرآن کے بعد کسی حدیث کو ماننا نہیں ہے، حالانکہ یہاں بات کا معنی ہے کہ خلاف، یعنی قرآن کے خلاف کوئی تعلیم کو نہ مانا جائے. اسی طریقے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی ایسا نبی کو نہ مانا جائے جو آپ کے خلاف ہے، جو آپ کے سنت کے خلاف ہے، جو آپ کی شریعت کے خلاف ہے، جو آپ کے طریق کے خلاف ہے، جو آپ کی امت کے اندر شامل ہی نہیں ہے. اب دیکھو زاہد خان صاحب بڑے معذرت کے ساتھ وہ کہتے کہ میں ایک نیا جو ہے وہ ایک قانون لے کے آیا ہوں، خدا کے ڈائریکٹ خدا سے جو اخذ کر کے ایک نیا چیز لے کے آیا ہوں. وہ تو کہتا کہ میں مسلمان نہیں ہوں، وہ تو کہتا کہ خود حضور نے مجھ پر ایمان لایا ہے. نعوذ باللہ، گو کہ یہ ایسا دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ نعوذ باللہ حضور سے بڑھ کر ہے. تو اس لیے ہم ان کو نہیں مانتے. کم سے کم میں تو نہیں مانتا ہوں کہ کوئی ایسے شخص کو، میں تو قذاب سمجھتا ہوں کہ جو شخص یہ دعویٰ کرتا ہے اس طریقے سے کہ نعوذ باللہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جدا ہو گیا ہے اور انڈیپینڈنٹ ہو گیا ہے. میں ایسا نبوت کو نہیں مانتا ہوں، میں اس کو ختم نبوت کا خلاف ورزی سمجھتا ہوں. دوسری بات یہ 2 یا 3 حضرات کو دیکھے، تینوں کا یا تو نبوت کا دعویٰ ہے یا رسالت کا دعویٰ ہے. اچھا، میں ادھر ایک پوائنٹ کرنا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک یہودی رہبر تھے، ایک یہودی عالم تھے اپنے زمانے میں. انہوں نے ایک دفعہ صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور پر نظر مارا، باقی اس سے پہلے کوئی بات نہیں سنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان سے، نہ قرآن کو سنی ہے. صرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرہ انور پر نظر مارا اور دل میں بات آ گئی کہ یہ جھوٹا کا چہرہ نہیں ہو سکتا، لہٰذا میں اس پر ایمان لاتا ہوں. یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک سچے نبی کا یہ علامت ہے کہ ان کے چہرہ اتنا نمایاں ہے، اتنا انور ہے، اتنا نورانی ہے، اتنا سچا ہے کہ محض دیکھنے کی وجہ سے انسان کے اگر اندر، اس کے دل کے اندر تھوڑا سی بصیرت ہی کیوں نہ ہو، وہ اس پر ایمان لائیں گے. اب ان تینوں کو میں چہرہ کو دیکھتا ہوں معذرت کے ساتھ، تو کوئی ایسا نہیں لگتا ہے کہ وہ کوئی سچا ہے. تو کیا یہ دلیل نہیں ہے کہ ہم ان کا تکذیب کریں؟ یہ سوال ان تینوں کے لیے. آگے ہمارا ایک تیسرا بندہ نے جوائن کیا، میں نام نہیں جانتا ہوں لیکن آپ بھی بات کریں. جی اطہر صاحب بولیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ جی آپ سب کا، محترم مفتی صاحب کا بھی جنہوں نے مجھے ایڈ کیا. تو میں تھوڑا لیٹ مجھے ایڈ کیا گیا، لیکن آپ کا شکریہ. مجھے نہیں پتا رولز کیا چل رہے ہیں، یہ کتنی دیر بولنا ہے، تو میں 2 منٹ ہی بات کروں گا. تو حضور جناب محترم کبریٰ ذات علیہ السلام کی تعلیمات کے توسط سے میں نے حق تعالیٰ کی زیارت کی ہے. میں اللہ کا نبی ہوں. اگر کسی شخص کو یہ لفظ نبی یا پروفٹ ڈائجسٹ نہیں ہوتا تو دیٹس ہز پرابلم. میں نے خدا کو دیکھا ہے، میرا اللہ کی ذات کے ساتھ ایک زندہ تعلق ہے. اچھا جی، اب ایمان کی طرف آ جائیں
आपके अंबिया आपको ईमान तक तो ले आए, लेकिन उससे आगे आप लोगों ने सफर नहीं किया। उससे आगे का जो सफर है वो आपको मोहतरम जाहिद खान साहब करवा रहे हैं कि आए आपको खुदा से मिलवा देते हैं। तो ईमान तक तो आप ठीक है, आप कह रहे हैं कि कुरान में ये कहा गया है, कुरान में वो कहा गया है, अहादीस हैं, लेकिन उसके बाद आपने ईमान पर ही अंधों की तरह तो नहीं मर जाना। आपने जिंदगी में, इसी जिंदगी में खुदा से भी मिलना है, अपनी रूह के अंधेरे भी निकालने हैं और आखिरत की भी फिक्र करनी है। तो हम सीधी बात करते हैं कि आप खुदा की तरफ आएं, अपने अंबिया के जंभेलों से निकलें। 1400 साल, 2000 साल, 3000 साल बहुत होते हैं। अब तो इतने एविडेंस मिल चुके हैं कि आपकी इल्हामी किताबों पर लोग रोज कोई ना कोई वीडियो क्लिप्स बनाते हैं रिसर्च के साथ। इतने कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, 100 तो मेरे पास पड़े हैं, मैं सेंड कर देता हूँ। कुरान में 3000 4000 बाइबल में होंगे। तो क्या लेना है आपने उस बहस से? आपका ईमान ही है ना। आए हम आपको आगे लेके चलते हैं, खुदा से मिलवा देते हैं, आपके नबी मोहम्मद साहब से मिलवा देते हैं। अगर वो ही आपको कह दें भाई मैंने गलत कहा, या मुझे बताने में या तुम लोगों को समझने में गलती लगी है, तो फिर तो आपका इंसाफ हो जाएगा ना। फिर तो आप मान जाएंगे कि जाहिद खान साहब खुदा की तरफ से हैं, अल्लाह की तरफ से हैं और खुदा की बादशाहत का जमाना लेकर आ रहे हैं। बस मैंने यही कहना था, शुक्रिया। तो किसकी, अब मेरी बारी है? एक मिनट जी रुक जाइए, अच्छा। चूंकि ये टर्न भी ख़त्म हुई और यहाँ पे अतर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो कि खुद नबूवत के दावेदार हैं और जाहिद साहब के ये मुकल्लिद और मुरीद और इनके शागिर्द हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने चारों हजरात की गुफ्तगू लिख ली है और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं तबसरा कर लूँ। मैं जैसा कि पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि मुसलमानों का वाज़ेह तरीन मौक़िफ़ वो सारी दुनिया के सामने है। ये मौक़िफ़ जनाब आज 1400 साल के बाद 15वीं सदी हिजरी का ये कोई मौक़िफ़, ये कोई नई चीज़ नहीं है कि आज आपने आँखें खोली हैं तो उठ के इस किस्म की बातें करें। 1400 साल पुराना ये मौक़िफ़ है हमारा, ठीक है? वाज़ेह हो चुका है, हर चीज़ वाज़ेह है, कोई नई चीज़ नहीं है, जिसके ऊपर बैठ के यहाँ आप लोग इस किस्म की बातें कर रहे हैं और इस किस्म के दावाजात कर रहे हैं। ज़ाहिद साहब फरमाते हैं कि जनाब मैं खुदा से मिलता हूँ। सवाल इनसे ये हुआ था कि ये कहते हैं जी इल्हाम तो नीचे की बात है, ये तो बच्चों का खेल है, मुझे तो खुदा खुद अपने पास बुलाता है। तो इस पर मैंने इतराज़ किया था, लेकिन उसका जवाब इन्होंने ये दिया कि जनाब वो तो वक़्त और ख़ला से ऊपर है खुदा, तो मैं वहाँ पे जाता हूँ। वक़्त और ख़ला हैं, ये कैसी बहकी-बहकी बातें कर रहे हैं? अभी तो दौर साइंसी दौर है, हैं? साइंसी कोई यहाँ पे साइंस से रत्ती बराबर भी कोई समझ-बूझ वाला ना, वो आपकी अक्ल के ऊपर मातम करेगा और आपको डायरेक्ट जनाब किसी पागलखाने भेजेगा कि जाके अपने दिमाग का इलाज करवाएँ। तो बहरहाल नफ्सियाती मरीज़ हैं आप, आपको कई दफ़ा मशवरा दिया हुआ है, आप मानते नहीं हैं, हमारी बात ही नहीं मानते। अब देखें 4-5 साल ये हो गए हैं, आपको कितना मशवरा दिया, क्या हालत पहुँच गई है आपकी। और साथ आपने यतर साहब का भी वो बेड़ा गर्क कर दी है। हाँ जी। अच्छा, आगे मौदूद साहब फरमाते हैं जनाब कि ये जाहिद खान साहब जो हैं ये झूठे हैं, कज़्ज़ाब हैं। बार-बार वो रिपीट कर रहे हैं, बार-बार। और मुल्लम साहब ने भी ये कहा कि ये जाहिद साहब झूठे हैं, आप झूठे हैं। ओ भाई कम से कम आप यहाँ पे बैठ के अपनी हाँकते चले जा रहे हैं, अगले बंदे की सुन ही नहीं रहे। अभी तो सिर्फ ये 2 बंदे यहाँ पे बैठे हैं, उनसे आप नहीं निपट सकते तो पूरी दुनिया से कैसे निपटेंगे? ये 2 बंदे आपको झूठा कर रहे हैं, तो आप पूरी दुनिया को कहाँ पे जाके, मतलब ये कि आप अपनी ज़ात के अंदर ही नबी, तो अपनी ज़ात के अंदर ही दावे कर के आप, मतलब वो तो हर दुनिया का पागल यही काम करता है, वो अपने तय खुदा भी बन जाता है और कभी खुदा का बेटा बन जाता है, कभी वो खलाओं में, हवाओं में उड़ता है, तो पता नहीं वो अपने तय ही होता है ना। सिर्फ 2 बंदे आप लोगों के ऊपर भारी हो गए हैं ज़ाहिद साहब। ये मुल्लम साहब सामने बैठे हैं, वो बेचारा तस्बीह घुमाए जा रहा है, आपको कह रहा है झूठे हो तुम ज़ाहिद खान।
वो मदूद ने खप डाली हुई है एक अरसे की, वो कह रहा है जाहिद खान तुम झूठे हो, वो कहता है मेरे पास दलाइल मौजूद हैं। तो रद्द करें ना आप, एक दो बंदे आपसे नहीं भुगते जा सकते तो पूरी दुनिया को जाके कहां पे आप जनाब करेंगे। आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे बिठाने का हमारा मकसद ये था कि कम से कम पहले आपस में अपना एक मैच खेलें और कम से कम कोई फैसला तो सामने आए। ये कितनी हमारी 4-5 नशिस्तें हो गई हैं, आप लोगों को मैं इकट्ठा बिठा रहा हूं एक जगह पे, आज तक कोई हल नहीं निकला। आज तक अतर साहब अपनी डुगडुगी बजाते हैं, जाहिर साहब अपनी डुगडुगी बजा के निकल जाते हैं पतली गली से, लेकिन जवाब कोई नहीं जी। मदूद उधर ही खड़ा है, वो मुलहम उधर ही खड़ा है, लेकिन बहरहाल अजीब सी आपकी सूरत है। मदूद साहब कहते हैं जी हाँ, मदूद साहब कहते हैं कि खुदा ने तो किसी नबी और मुलहम के आने की खबर नहीं दी। इन्होंने साथ मुलम साहब की भी रगड़ाई कर दी है यहाँ पे, मुलम साहब को भी ये झूठा कह रहे हैं कि खुदा ने किसी मुलम के आने की कोई खबर कोई नहीं दी। मतलब ये कि जाहिद खान भी कज़्ज़ाब है और मुलम भी कज़्ज़ाब है मदूद साहब के नजदीक। अब मुलम साहब को चाहिए कि कम से कम कायल करें मदूद साहब को, ठीक है, ये काम आपने लाजमी अपनी अपनी टर्न में करना है। जब ये सवालात होते हैं उनको आप अपनी अपनी टर्न के अंदर खा पी जाते हैं, उनके जवाब देते ही कौन नहीं है, ऐसा ना किया करें। अच्छा, आगे मदूद साहब ने यह भी कहा कि मेरे आने के बहुत से दलाइल मौजूद हैं। अच्छा, मुलम साहब ने फरमाया है कि खातमुन नबीयीन के जो माने जाहिद खान साहब ने किए हैं ये बिल्कुल दुरुस्त किए हैं, और हजरत अम्मा आयशा सदीका तैयबा ताहिरा का रजी अल्लाह अन्हा का जो कौल है उसकी तशरीह भी जाहिद खान ने बड़ी अच्छी की है। मतलब ये कि इनकी ये मुनाफकत कहें, इनकी दज्जालियत कहें, इनका झूठ कहें, किज़ब कहें, इनको क्या कहें, क्या नाम देंगे जाहिद साहब और ये क्या नाम नीचे बैठे हैं मदूद साहब, क्या नाम देंगे। एक जुबान से जाहिद खान को कह रहे हैं तुम कज़्ज़ाब हो, दूसरे लम्हे कहते हैं तुम सही कह रहे हो। यही काम मिर्जा कादियानी करता था, एक लम्हे एक चीज को कह के वो कहता था ये सही है, दूसरे लम्हे कहता नहीं ये गलत है। मतलब तुम्हारी दो बातों में कौन सी सही है। एक तरफ तुम तस्दीक करते हो जाहिद खान की कि ये सच्चा है, ये सही कर रहा है, सही करता है, सही है इसके दावा, जब दूसरी तरफ इसको कहते तुम कज़्ज़ाब हो। ये बात नहीं कुछ समझ आ रही। मैं समझाता आज फैसले की घड़ी है, ये रोज रोज स्ट्रीमें करते रहेंगे क्या। कम से कम कोई एक स्ट्रीम में तो आप कोई मिल के जुल के कोई फैसला तो करें, कम से कम किसी किनारे पे तो लगे। आप लोग अभी खुद ही ये 3 बंदे किनारे किसी पे नहीं लग रहे तो दुनिया को क्या पैगाम देंगे, दुनिया में आपका क्या डिलीवर होना है पैगाम। ठीक है, जवाब देता हूं मैं। एक मिनट रुक जाए, अभी अभी आप लोगों की डिस्कशन शुरू नहीं हुई। अच्छा अच्छा, फिर आगे मुलम साहब ने यह भी कहा कि तुम तीनों के जो चेहरे हैं वो झूठों और कज़्ज़ाबों वाले चेहरे हैं। हाँ जी, तो मुलम साहब से मैं ये पूछता हूं कि तुम्हारा अपना चेहरा कैसा है। चेहरों से फैसले करोगे क्या, कि जिसका थोड़ा सा नूर टपक रहा है, हाँ जी, तो वो बड़ा सच्चा है, तो जिसका वो बेचारा बिज्जू जैसी शक्ल है तो लिहाजा वो झूठा है। कमाल हो गई। तो मिर्ज़ा कादियानी को क्या कहोगे, है उसका बड़ा नूरानी चेहरा था, तो अपने चेहरे को क्या कहोगे। तो चेहरों पर फैसले होते हैं। कमाल हो गई है। कम से कम इंसान तो हो यार तुम लोग, हैं, इंसानियत के नाते चेहरों के ऊपर कोई भी नहीं, चाहे हम तो तुम्हारे चेहरों को भी नहीं कुछ कह सकते क्योंकि तुम लोग मेरे अल्लाह की तखलीक हो, चेहरे बनाए हुए मेरे अल्लाह के हैं, चेहरों पर नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हमारा इस्लाम तो हमें नहीं कहता। तुम लोगों ने पता नहीं कौन कौन से दीन और कौन कौन से, कोई एथीस्ट है, कोई दैरी है, कोई ईसाई है, कोई क्रिश्चियन है, कोई यहूदी है, पता नहीं कोई बदबलाएं तुम इकट्ठी हो गए हो, पता नहीं कौन से दीन मजहब के तुम पैरोकार हो, ऐसी बातें करते हो, किसी के चेहरों के ऊपर कोई बात करते हैं। कमाल करते हैं। चलो ठीक है, अल्लाह के बनाए हुए चेहरे हैं, बड़े प्यारे चेहरे हैं, हर एक का चेहरा बड़ा प्यारा है क्योंकि मेरे अल्लाह ने बनाया है। ओ हमें अच्छा भी जी, 3 मिनट दे दो। आगे आगे जी अतर साहब कहते हैं जी मैं नबी हूं और खुदा की मुझे ज़ियारत हुई है और जाहिद खान साहब बड़े सच्चे हैं तो ये खुदा से मिला देते हैं, तो मिला रहे हैं, तो हम तुम्हें आओ तुम्हें अपने तुम्हारे नबी तक पहुंचा देते हैं।
تو تمہیں تصدیق کروا دیتے ہیں. کوئی کون سی تصدیقیں ہمیں کروائیں گے؟ ہمیں تصدیقیں ہو چکی ہیں میاں، ہو چکی ہیں. ہمیں کوئی تصدیق تصدوق کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی ملنے ملوانے کی کوئی ضرورت. ہم ملے ہوئے ہیں، ہم ملے ہوئے ہیں. ہمیں کون سی تصدیقیں تم کرواؤ گے؟ قرآن ہمارے پاس ہے، حدیث ہمارے پاس ہے، ہمارے بابے بزرگ ہمارے پاس ہیں. ہمیں اور کون سی کوئی سچائیوں کے لیے کوئی بڑی کوئی دلیلیں چاہیے؟ کوئی دلیل ہمیں چاہیے ہی نہیں. ہمارے نزدیک، مسلمانوں کے نزدیک عقیدہ سن لو پہلے. اطر میاں عقیدہ ہمارا سن لیں، 2 ٹوک. ہمارے نزدیک کوئی بھی جناب یہ رتی برابر بھی شک بھی اگر اللہ کے بارے میں، اس کے وجود کے بارے میں، اس کی تخلیق کے بارے میں، یا انبیاء اور رسول جو سچے 1,24,000 گزر چکے، ان کے بارے میں رتی برابر بھی کوئی شک اور شبہ بھی دل میں گمان بھی کرے، وہ کافر ہے ہمارے نزدیک. یہ مسلمانوں کا یہ 2 ٹوک یہ عقیدہ اور نظریہ ہے. یہ صرف میری ایک اکیلے بندے کی زبان نہیں ہے، یہ دنیا کے ہر اسکالر، عالم، مفتی جو مسلمانوں کے ہیں، یہ ان کی زبان ہے. چلو تو یہ میں آپ کے تمام ڈسکشن کے اوپر میرا ایک تبصرہ ہو گیا. ظاہر صاحب بات شروع کیجیے. جی، سب سے پہلے میں آپ کو ایک نام دے دوں کہ آپ پرلے درجے کے 1500 سال کے کافر ہیں مفتی صاحب. یہ آپ نے کہاں سے کہہ دیا کہ علماء نے یہ کی تصدیق وہ کی؟ محمد صاحب تو کہتے ہیں کہ تم علماء بدترین مخلوق ہو آسمان کے نیچے، بدترین مخلوق، 72 کے 72 فرقے اور سب ناری ہوں گے. تو مفتی صاحب آپ پرلے درجے کے کافر اور جہنمی اور ناری ہیں. اب آتے ہیں ہم ودود صاحب کی طرف، کیا نام ہے ان کا، مولم صاحب کی طرف. مولم یہ ان سے میں پوچھتا ہوں، میں محمد صاحب کی بات مانوں یا کہ خدا کی بات مانوں؟ قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی ذات جب چاہے جو تعلیمات چاہے، جو آیات چاہے منسوخ کر سکتی ہے، اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے. تو اس نے قرآن منسوخ کر دیا تو تمہیں تکلیف کہیں کی؟ تمہاری منزل عمر کی طرح محمد عربی ہے. یہی بات کہی تھی اپنا ابو بکر نے، جو محمد عربی کی عبادت پوجا کرتا تھا اس کا خدا تو مر گیا ہے. تو جب خدا نے کہا میں جو چاہے آیات منسوخ کر سکتا ہوں، اس سے بہتر پیغام لا سکتا ہوں، تو تمہیں جب قرآن میں خدا کی ذات نے پیغام دے دیا تو اس نے کہا تھا کہ قیامت تک ہے. تو قیامت کا مضمون میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ خدا کی دنیا شروع ہو جائے گی، برائی کی دنیا شروع ہو گئی، برائی کی دنیا ختم ہو جائے گی. تو وہ وقت آگے ہے، تو تمہیں تکلیف کہیں کی ہے؟ خدا نے منسوخ کر دیا، اس سے بہتر تعلیم لے آیا ہے. لیکن تمہارا ڈھیٹ پن یہ ہے کہ تم ہماری تعلیمات کو پڑھتے نہیں، یہ ہے تمہارا ڈھیٹ پن. تو پھر وہ آیت جو ہے سمم بکمم امم فاہم لا یجیون، تمہارے دل بھی تمہاری آنکھیں بھی اندھے، بہرے، اندھے، تم خدا کی طرف آواز کو نہیں سنتے. 1500 سال ہو گئے ہیں وہی ایک اپنا لگائے جا رہے ہو، محمد خاتم النبیین ہے، محمد کی تعلیمات ہمیشہ کے لیے ہیں، جبکہ قرآن ہی کے اندر خدا نے تمہارے منہ پہ تماچا مارا ہے کہ میں جب چاہوں جو چاہوں تعلیمات منسوخ کر سکتا ہوں. تم کون ہوتے ہو؟ تو کیا اللہ کی بات سنی جائے گی؟ آپ نے خود ہی کہا تھا کہ اللہ کے بعد کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی. تو اب خدا نے یہ بات واضح کی ہے. پھر ایک اور بات کا جواب دے دوں کہ محمد صاحب کا جو چہرہ تھا وہ نورانی تھا. ایک شخص نے آ کے یہ بات کی. ان لوگوں کی کیا کہیں گے جو کافروں کے ٹولے تھے، جو محمد صاحب کو جانتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ جھوٹا شخص ہے، جادوگر ہے، یہ فراڈی ہے، طرح طرح کے لقب انہوں نے دیے. تو میجورٹی میں تو محمد صاحب کو جھوٹا کہا گیا ہے. تو ایک چھوٹی سی بات لے کر اپنا کہہ دینا کہ وہ چہرہ جو تھا وہ سچا تھا. اگر چہروں پہ جانا ہے تو چہرے کس کے بنائے ہوئے ہیں؟ محمد صاحب کے بنائے ہوئے یا آپ کے بنائے ہوئے ہیں؟ یہ تو خدا نے چہرے بنائے ہیں. تو تم الزام جو لگا رہے ہو یہ عبد القادر صاحب، وہ سیدھا خدا پہ الزام لگا رہے ہو.
کہ اس نے سارے انسانوں کو جو بنایا ہے وہ جھوٹے چہروں کے ساتھ بنایا ہے. تو اب جو میں بات کرنے لگا ہوں کہ وہ آخری بات کہ قرآن میں میرا ذکر نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کہاں سے سن لیا. قرآن میں دیکھ لیں کہ اے محمد قسم ہے اپنا، جی جناب آپ کا ٹائم ہو گیا نا، مودود صاحب کو بات کرنے قسم ہے دیجیے. آسمان کی اور اس کے آنے کی جو وما ادراک بس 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 میری بات خاموش تو سن لے، ایک سیکنڈ. خاموش قرآن میں میرے خاموش بہت سی چیزیں خاموش ہیں جن کو تقلید مجھے کہا گیا ہے. شکا خاموش شکا خاموش. بہت بھونک لیا آج سے. خاموش دیکھا یہ پھر خاموش بدتمیزی پہ آ گیا ہے، اس کو سمجھانا پڑے گا خاموش اس پاگل شخص کو. اور تو نے ایک میرا منٹ 2 پہلے کیوں منٹ لیا پر تھا؟ تھا. خاموش. تو نے 1 منٹ پہلے 2 کیوں منٹ لیا تھا؟ تمہارے ہو گئے. نہیں 2 پہلے مجھے منٹ بتا. تمہارے ہو گئے. 2 منٹ ہو گئے. خاموش چلو خاموش. زاہد صاحب اس کو بات کرنے دیں. ہاں کرے کریں بات. جی، بھوکے کرے بات. محترم یہ آپ بد اخلاقی نہ کریں، آپ کو موقع دیں گے، ذرا آپ 1 منٹ بات کریں، لیکن 1 بد منٹ اخلاقی نہ کریں. دیکھیے میرا وقت مت لیجیے. 2 منٹ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ ٹائم. دیکھیے بھائی صاحب، آپ لوگ کون سے اسکول میں پڑھے، کدھر مدرسے میں پڑھے، مفتی صاحب بھی ادھر تھالی میں کے بیگن ہیں. ان کو نبوت کے معنی ہی نہیں معلوم بیچاروں کو. نبوت کے معنی ہوتے ہیں، نبا لفظ سے نکلا ہے خبریں دے دو. خبریں اللہ سے پا کر خبریں دو امت کو. اس کو خبریں مطلب ہونے والے فیوچر ایونٹس کو بتاؤ. مذہب میں جیسا کہ اسلام میں مسیح دجال آنے کا ذکر ہے، یاجوج ماجوج آنے کا ذکر ہے، مسیح مہدی علیہ السلام آنے کا ذکر ہے. اس کو کہتے ہیں نبوت. آپ نے سنا ہوگا اکثر عیسائی لوگ کہتے ہیں نبوت کرو نبوت کرو، یعنی ہونے والی نئی باتیں خبریں دو. یہ اسلام میں ایسا مطلب مذہب میں ایسا ہونے والا ہے. تو نبوت کے معنی ہی نہیں معلوم آپ لوگوں کو. پہلے ادھر مبشر رضا خادری صاحب مفتی جو ہے نا بیچارے، ان کو بھی جو ہے نا سائیکو پرابلم ہے. ہاں اوپر سے پڑھے لکھے تو ہے نہیں، لاجک ان کو منطق تو ہے نہیں بیچاروں کو. اوپر سے آپ لوگ بیٹھے ہیں پروفیسی کرنا. پروفیٹ کو بولتے ہیں نبی. تو آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری پروفیسی کر دی قرب قیامت کے نشانیوں کی. اس میں 10 آیات کبرا بتائے گئے، 10 قیامت کی بڑی نشانیاں اور چھوٹی نشانیاں جو پوری ہو گئی. اب 8 نشانیوں میں مسیح دجال آ گیا، میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ گیا، 3 طرف سونامیز آ گئے، 3 طرف زمین کا دھس جانا جو پانی اوپر چڑھ گیا، چائل میں، انڈیا میں، اور جو ہے جاپان میں. اور پھر دعوت من الارض جبرائیل علیہ السلام کا مور بن کے گواہی دینا نکل ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشگوئی تھی تمثیلی، جس میں جگہوں کے نام استعمال کیے گئے تھے، جیسے قسطنطنیہ، اصفہان، یہودیہ، بابلوت، مکہ، مدینہ، صفا، مروہ، سیریا، کوفہ، یہ سارے جو ہے جگہوں کے نام تمثیلی تھے. اور واقعات جو ہوئے اس کے ساتھ وہ ویسے ہی ہوئے، لیکن وہ جگہ تمثیلی ہندوستان میں نکلی. غزوہ ہند میں کر رہا ہوں. اللہ کے نبی نے 1500 سال دیا تھا، وہ مکمل ہو رہا ہے قمری. تو اب یہ کون سی نئی نبوت لے کر آ رہے ہیں الو کے پٹھے تینوں؟ سمجھ میں نہیں آ رہا میرے کو. یہ پاگل خانے کا جی تینوں آپ کا کا ٹائم بھی علاج ختم کراؤ، اور ہو گیا. مفتی صاحب کو پہلے پاگل خانے میں لے کے آگے ڈالو، جی کیونکہ ان کو ذرا ٹریننگ کی ہو گیا، آپ کا ضرورت ہے. ٹائم ختم ہو گیا. جی ہاں آپ کو بعد میں ٹائم ملے گا نا. اب مجھے بات کرنے دیں تھوڑی سی. بات شروع کریں آپ. جی تھوڑی سی. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں زاہد خان صاحب کہ یہ قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ پاک جب مرضی چاہے جب چاہے وہ اپنے پچھلے تعلیمات کو منسوخ کر سکتے اور اس کے بہتر، اس کے جگہ پہ کوئی بہتر تعلیمات اور کوئی بہتر میسج لے کے آ سکتا ہے. تو پھر یہ جو اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج میں نے دین کو مکمل کیا ہے، اس کا کیا معنی ہے؟ پھر یہ جو اللہ پاک نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ لقب عطا فرمائے ہیں خاتم النبیین، اس کا آپ نے خود خاتم النبیین کا تشریح فرمائے ہے. مفتی صاحب نے مجھے کہا کہ ایک طرف آپ زاہد خان کو سچے کہہ رہے ہیں، دوسری طرف ان کو جھوٹے کہہ رہے ہیں. حالانکہ انہوں نے میری بات کو صحیح طرح نہیں سمجھا. میں نے کہا کہ زاہد خان کا جو ختم نبوت کا تشریح ہے، جو انہوں نے ختم نبوت کی تشریح فرمائے ہیں، وہ تشریح صحیح ہے. یہ نہیں فرمایا کہ ان کے ذات صحیح ہے زاہد خان کی. ایک چیز تو خود آپ نے جو ختم نبوت کا تشریح فرمائی ہے، میں نے کہا وہ تشریح صحیح ہے، لیکن جو خود آپ دعوے کر رہے ہیں اور جو خود آپ کی تعلیمات ہے وہ اس تشریح کے خلاف ہے.
क्योंकि तशरीह तो ये है ना कि हुजूर अलैहिस्सलाम वो नबियों का मोहर है, यानी जो भी कोई अब नबी बनेंगे उसके लिए लाजमी है कि उसके ऊपर नबी की मोहर हो, नबी की मोहर हो। वो खातमुन नबीन का ये मानना है कि नबियों पर मोहर करने वाला। अब आप कहते खुद कि भाई मेरे मेरे पुश्त पर नबी अलैहिस्सलाम का मोहर नहीं लगी है, मैं तो एक नया चीज लेके आया हूँ, कोई नया दीन लेके आया हूँ, एक नया पैगाम लेके आया हूँ, पिछले कहानी खत्म, आप तो ये कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि नबी अलैहिस्सलाम का जो मोहर मुबारक है वो आपके पुश्त पर नहीं है, लिहाजा आप नबी कैसे हो सकते हैं? फिर हम चेहरे की तरफ आते हैं। देखें, मैंने ये बात नहीं की है कि सबके चेहरे खूबसूरत होना चाहिए या ऐसे होना चाहिए। मैं तो नबियों की बात कर रहा हूँ। मैं खुद कोई नबी नहीं हूँ, मैं तो एक गुनहगार आदमी हूँ। तो मैं अपने चेहरे की भी बात नहीं कर रहा हूँ, ना मैं किसी आम आदमी का। मैं उस शख्स की चेहरा की बात कर रहा हूँ जो नबी होने का दावा करता है। क्योंकि नबी का ये जो पक्का अलामत है कि उनका चेहरा अनवर, नूरानी, मुबारक और सच्चा वो नुमाया होता है, बहुत नुमाया होता है। अब मैं ये बात कर रहा हूँ और मैं इसके दलील में लेके आ रहा हूँ। एक सहाबी रसूल अब्दुल्ला बिन सलाम, मशहूर सहाबी रसूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो पहले रबाई थे। रबाई आप लोग जानते हैं ना, यहूदी के जो रैबर होते, आलम होते, उनको रबाई कहते हैं, रब्बी कहते हैं, रब्बानी कहते हैं, ठीक है जी। वो रबाई थे, वो यहूदी थे। उन्होंने सुना कि भाई एक शख्स नबी होने का दावा कर रहा है, वो मदीना शरीफ में तशरीफ लेके आए हैं। तो उन्होंने कहा मैं जरा उनको देखना चाहता हूँ। ना कोई बात सुनी नबी से, ना कोई कुरान की आयत तक नहीं सुनी, सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर के चेहरा पर देखा और फरमाया कि ये झूठा का चेहरा हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। महाल है कि ये कोई झूठा का चेहरा हो या कोई मक्कार का चेहरा हो। उन्होंने कहा कि ये शख्स सच्चा चेहरा से ही लग रहा है कि ये पक्का सच्चा आदमी है, और जब ये दावा करे कि मैं नबी हूं तो हम फिर हमारे लिए कोई चारा नहीं है कि हम इनको इनकार करें। उसी सूरत में उन्होंने ईमान लाए हैं। अब मैं दोनों या तीनों यहाँ जो बैठे हैं, तीनों का ये दावा कि हम अल्लाह का रसूल या अल्लाह का नबी है। तीनों का चेहरा को क्या आप ये कहते हैं कि हम आपके चेहरे को देखकर हमें यकीन होंगे कि ये सच्चे हैं? सिर्फ इतना ही बता दे तो फिर हम आगे फैसला करेंगे। जी, आप करें बात। अतर साहब शुरू करें आप। अतर साहब। जी, बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले मोहतरम मैं एक बात मुख्तसर करूँगा चेहरे की इस जो बात हो रही है, आपके रत्न हिंदी साहबी रसूल गुज़रे हैं, वो नबी मोहम्मद साहब से मिले भी नहीं थे। तो मोहब्बत बिन देखी भी हो जाती है। आपके बिलाल हबशी जो थे, वो भी बगैर देखे ईमान लेके आए। तो चेहरे का हुस्न या चेहरे की वो कोई शर्त नहीं। तो मैं भी ज़ाहिद खान साहब को इनको मिलने से पहले इनको ख्वाब में इनको मिल चुका था। तो ये जो गुल-अफ़शानियाँ हैं ना आपके सहाबा ने या आपके जो बाबे गुज़रे हैं, उन्होंने ऐसी बहुत सारी 1400-1500 साल में गुल-अफ़शानियाँ छोड़ी हैं और उसका रिज़ल्ट आप देख रहे हैं। और अगर इतने ही आपके ये सहाबी रसूल आपके ये बाबे बुज़ुर्ग जितने किताबें लिखी हैं, इतना ये कर गए हैं आपके लिए कुछ, तो आप सारे मिलके 72 फ़िरकों को एक फ़िरका क्यों नहीं बना लेते? आपके मसले सॉल्व क्यों नहीं हो जाते? ये साबित होता है कि आपकी तालीमात जो हैं, वो करप्ट हो चुकी हैं। उनको या तो कोई ठीक करे या रद्द कर दे। अब खुदा की ज़ात ने इनको रद्द कर दिया है। तो इस पे बात कर लें, 10 दफ़ा कर लें, 100 दफ़ा कर लें, आपको इसमें से कोई बरकत नहीं मिलने वाली। इन मोहतरम की बात करें, ये वैसे इनका वो पता नहीं मोर इनको आके ये सारी बातें बता जाता है या पता नहीं क्या इनका सिरे से समझ नहीं आती। ये कैसे-कैसे चेहरे बना रहे हैं सामने कैमरे के बैठ के, बंदे में बैठने इनको तमीज़ नहीं है। और छोटी-सी और बात इनके बारे में कि इनको पिछले दिनों पकड़ा गया है, वीडियो देखा आप लोगों ने, जब कोई पकड़ लेता है कहते हैं मैं नबी नहीं हूँ, मैं माफ़ी माँगता हूँ। सब मैंने जो बोला झूठ बोला, ये कहा। तो इनकी बात पे तो कोई बंदा एतबार कर नहीं सकता। अब तीसरी बात मुफ्ती साहब की। मुफ्ती साहब को शुरू से ही हम कहते आ रहे हैं कि आपकी जो तालीमात है कुरान या ईसाईयत या जितने भी मज़ाहिब हैं, इन सब में कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। इनको दिखा चुके हैं, इनको भेज चुके हैं। लेकिन ये अपनी ढिठाई, अपनी ज़िद की वजह से उस बात को मानते नहीं जो इनके सामने पड़ी है। यानी कि आप सब रूहानी अंधे हैं। एक ज़ाहिद खान साहब को निकाल के आप बाकी सारे हज़रात रूहानी तौर पे अंधे हैं। अब अंधे को कोई कहे जी आपका इलाज करवाते हैं डॉक्टर से, तो वो कहेगा पहले मुझे डॉक्टर दिखाओ। तो ये मानने वाली बात है, भाई तुम्हारा इलाज कराते हैं, आओ तुम्हारी रूहानी आँखें खोलते हैं, तुम्हारे सारे सवालों के जवाब बल्कि सवाल ही खत्म हो जाएँगे।
تو پڑھیں زاہد خان صاحب کی تعلیمات اور آپ خدا سے ملیں، آپ کے سارے سوالوں کے جواب آ جائیں گے. شکریہ. ٹھیک ہو گیا. میں اب اس کے اوپر آپ تبصرہ شامل کر لوں، اور تبصرہ شامل کرنے سے پہلے ایک آئی ڈی ملحد غالب کمال صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان کو بھی لے لیتے ہیں ساتھ. جی غالب کمال صاحب کیا کہیں گے آپ؟ ہیلو آجا آجا غالب کمال غالب کمال آجا آجا، میں ہو یار تیرا، اللہ اللہ انکار تیرا، آجا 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 آجا. غالب کمال صاحب آپ ہمیں سن رہے ہیں، سن پا رہے ہیں؟ ہیلو آواز آ رہی ہے آپ تک؟ میک اپ کر رہا ہے بیچارہ، ابھی آئے گا نہیں، منہ چھپا رہا ہے، برقع پہن رہا ہے، اس کے بعد آئے گا. ملحد غالب کمال صاحب آپ سن رہے ہیں ہمیں؟ وہ سن رہا تھا، موڑ لے کے آ رہا ہے وہ. اچھا چلیں زاہد صاحب ذرا مہربانی میں ذرا تھوڑا سا تبصرہ شامل کر لوں، اس کے بعد پھر اگلی بات کرتے ہیں. پھر موڑ کی بات ہوگی. جی اچھا، یہاں پر یہ دیکھیں زاہد صاحب سے ہی لیتے ہیں. زاہد صاحب کہہ رہے ہیں جی علماء بدترین مخلوق ہیں. یہ تو سوال ہی نہیں آپ سے ہوا علماء بدترین مخلوق ہیں کہ نہیں. سوال جو آپ سے ہوا تھا اس کا جواب آپ کھا پی گئے ہیں. سوال تو یہ ہوا تھا کہ جناب آپ کو یہ سارے بندے جھوٹا کہہ رہے ہیں، کذاب کہہ رہے ہیں. آپ اپنی مفتی کی ان داڑھی کو میں ابھی تنکا، مطمئن نہیں کر پا رہے. مفتی ایک منٹ مفتی مبشر کی داڑھی میں تنکا، مفتی مبشر آپ ذرا مفتی تھوڑا سا مبشر مدعو کی صاحب داڑھی میں تنکا، آپ کو میں مفتی موقع دیتا ہوں. مبشر کی داڑھی میں تنکا، مفتی مبشر کی داڑھی میں تنکا. یہ مودود صاحب لگتا ہے کچھ سستا ٹھرا پی کے آئے ہیں یار. پورے پاگلوں کو ایک جگہ جمع کر دیا کہ ارے بھائی مفتی سدھر جا، مفتی تو سدھر جا رہے بھائی. نہیں مفتی نہیں سدھرے گا، اس کی داڑھی میں تو تو سدھر جا. ابے شاکا کم سے کم تو تو سدھر جا رہے. ارے تو تو سدھر جا ٹکلے. الو کے پٹھے پورے. خالی میں ایک شانہ بس، عیسیٰ مسیح آخر الزمان، تم پورے الو کے پٹھے. اللہ اکبر. ایک تیرے اپنا چپیٹ نہیں پڑتی، تو بھاگتا پھرتا ہے. پھر پھونکا، پھر ہن آ رہا ہے. وہ کہاں گیا مفتی کے ساتھ، کہاں چلے گا؟ الو کے پٹھو پورے تھالی میں کے بیگنوں پن پہن دے کے لوٹو ہے تم لوگ. ادھر غالب کمال کو دیکھو، ادھر اپنے آپ کو دیکھو. تم لوگوں کو نہ جوکروں کو نہ کہیں فلم دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. تم لوگ خالی آئینہ دیکھ لے اور روز اٹھ کے سنے. ارے وہ نادانو، میں عیسیٰ مسیح آخر الزمان ہوں بیٹا، مہدی علیہ السلام 64 کلاؤں کے ساتھ آیا ہوں. تیری بکواس سننے کے لیے یہاں کوئی نہیں بیٹھا ہوا. ابے بکواس نہیں، بکواس تم لوگ کر رہے ہو رے، میں تو اصلی بات کر رہا ہوں. ارے الو کے پٹھو ایک نمبر کے. ابے تو نبی ہے، تو نبی ہے تو کیا کریں گے رے؟ نبوت ارے کیا ہے رے؟ پہلے ہی جو نبوت ہوئی پوری ہو گئی، لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں. مسیح دجال کے ثبوت دیے، لوگ نہیں دیکھ رہے ہیں. یاجوج ماجوج نکل گئے، لوگ نہیں دیکھ رہے ہیں. تو اوپر سے ٹکلا کے بول رہا ہے کہ اور ایک نیا سسٹم. ارے ارے پاگل خانے جاؤ رے، کوئی ملنے والا نہیں ہے تم لوگ کو گراہک، کہیں بھی نہیں ملتا. ارے میرے کو اوریجنل کو نہیں مل رہا ہے، بہت مشکل سے مل رہی. مبشر مفتی ملا، مگر بیچارہ جو ہے ابھی تک ڈیبیٹ نہیں کرا مسیح دجال کے اوپر. مسیح دجال مرزا غلام احمد قادیانی آئے نے چیک کریں گے بولے تو بھاگ رہا بنا دم کا پنچھی بیچارہ. اللہ اکبر. میں تو دیکھو رشتے میں ہم تمہارے باپ ہوتے ہیں، نام ہے شہنشاہ. ساری دنیا ہم کو لوئن کے نام سے جانتی ہے کیونکہ ہم نرسمہا ہیں، لوئن مین آخر الزمان. ہمارے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ لوئن آف یہودا، لوئن آف جوڈا کہا گیا، وہ ہم ہیں.
رشتے میں ہم تمہارے باپ ہوتے ہیں, نام ہے شہنشاہ. اپنے باپ سمجھ میں مور آ رہی کو ہے کب بات؟ بلائے گا؟ اپنے باپ مور کو کب بلائے گا؟ دیکھو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی بشارت ہے, قرآن کی آیت ہے سورہ نمل آیت نمبر 82 میں کہ جب وعدہ قیامت کا پورا ہونے کو ہوگا تو ہم زمین سے جانور نکالیں گے. تو اس کے بارے میں حدیث میں آیا کہ اس کی گردن شتر مرغ کی طرح ہوگی, چونچ ہوگی, اس کی جو ہے نا کان جو ہے ہاتھی کی طرح ہوں گے, یعنی سننے کی طاقت. تو وہ دعوت من الارض جبرائیل علیہ السلام مور بن کر گواہی دیں گے. اچھا یہ جی. پورے نشانوں کے ساتھ لکھا ہوا ہے نا, وہ پورا سین ہوا ہے بھائی. اس کا سال 2015 دیا گیا ہے, کتنے لوگ پریزنٹ رہیں گے, کدھر سے نکلے گا, کیسا واقعہ ہوگا, پورا سین ہو گیا ہے. آپ خالی مور مور بول رہے ہیں. ارے بھائی یہ تو آپ کو تو تحقیق کرنا چاہیے نا. آپ نے سنا ہوگا موسیٰ علیہ السلام کی چھڑی, اس میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی لگی ہوئی. مطلب کیا, مور وائٹ اور چھڑی, یعنی وائٹ چھڑی پر یعنی انگوٹھی جیسا نشان. آپ موسیٰ علیہ السلام بغل میں ہاتھ دے کے نکالتے تو سفید ہو جاتا, تو لکڑی پکڑتے تو سفید ہو جاتی تھی, ہوگی نا, کچھ تو فرق پڑے گا نا لکڑی پر. تو یعنی سفید چھڑی, اس کے اوپر نشان سکے کا, انگوٹھی کا. تو ذرا سمجھو. آؤ مفتی صاحب, آپ کی داڑھی میں تنکا, آؤ آؤ آؤ, آپ کی داڑھی میں تنکا. اچھا زاہد صاحب پھر ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں طے پایا جناب. یہ مدود آپ کو جھوٹا کہہ رہا ہے, آپ مدود کو جھوٹا کہہ رہے ہیں. یہ کیا, ابھی یہ ایک بندہ نہیں آپ سے پکڑا جا رہا, تو دوسرے لوگ کیسے پکڑے جائیں گے؟ یہ اس کا کوئی فیصلہ تو کیجیے. وہ فیصلہ یہ ہے کہ وہ صحیح کہہ رہا ہے, پہلے اپنی داڑھی میں سے تنکا تو نکال لیں. جی ہم تو دیکھیں, ہم تو پوری ہوتے ہیں داڑھی نکالنا پڑتا. ہم تو ہوتے ہیں مسلمان, ٹھیک ہے. پوری مسلمانوں کا داڑھی- جو موقف ہے وہ تو سب لوگوں کے سامنے ہے. وہ میں کئی مسلمان دفعہ نہیں, مرتد, منافق, اللہ کے نبی کے دشمن, مسیح دجال کے دوست. تم جو ہے نا اللہ کے نبیوں کے انکار کر دیے, تم اللہ کا انکار کر دیے, تم مسیح دجال کا انکار کر دیے, تم میرا انکار کر دیے. پھر اب مومن کہاں ہیں تم تو مرتد ہو گئے, مفتی ہو گئے, منافق ہو گئے آپ. ارے کمپیئر کر کے چیک کرو, اچھا بولے یہ تو وہ تو دیکھیے, ہوتا نہیں. یہ بائبل ادھر گھما رہے, ادھر گھما رہے, ادھر گھما رہے. مدو صاحب ایک منٹ, ظاہر صاحب آپ کی موجودگی کے اندر یہ دیکھیے, بائبل کہتی ہے, بائبل کا یہ ایک ریفرنس لے کے آیا ہوں, متی کے باب 24 آیت 23 سے لے کر 25 تک لکھا ہوا ہے کہ اس وقت اگر کوئی تم سے کہے کہ دیکھو مسیح یہاں ہے یا وہاں ہے تو یقین نہ کرنا, کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے بڑے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے کہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں. یہ حضرت یسوع مسیح ناصری اور مسلمانوں کے ہاں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ایک لکھا ہوا ہے یہ بائبل کے اندر قول. میں پچھلے جنم میں بولا تھا, یہ بھی بولا تھا کہ میں بھی آؤں گا دوبارہ جنم لے کے. ریویلیشن چیپٹر نمبر 12 پڑھو, وہاں دوبارہ جنم لوں گا میں داؤد علیہ السلام کی نسل سے بول کے لکھا ہوا ہے. اس کو چھوڑ دے رہے ہیں, اپنا مطلب کا پڑھتے, ہمارے مطلب کا چھوڑ ڈالتے. جی ظاہر صاحب آپ پھر اس کے ہاتھ کے اوپر ایمان لا رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ دیکھیں, یہ پہلے آپ لا رہے ہیں کہ نہیں؟ اس کو دیکھیں, اس کو میں میوٹ تو کر رہا ہوں, یہ بار بار میرا مائک خود ہٹا کے بول پڑتا ہے. یہاں اس کا پھر طریقہ یہ, اس کو میں تھوڑی دیر سائڈ پہ کر دیتا ہوں. اب آپ بولیے کہ آپ اس کے ہاتھ کے اوپر ایمان لا رہے ہیں کہ نہیں, بتائیے. وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ بھائی وہ اصل میں مسیح میں ہوں, یا وہ جو بھی رسول اور مہدی اپنے آپ کو وہ دعوے کرتا ہے. اچھا اس کا جواب دینا آپ کا. جی ٹھیک ہے, میں دونوں جواب دیتا ہوں آپ کو. جو حوالہ آپ نے دیا ہے وہ بالکل درست ہے بائبل کا, لیکن عیسیٰ ابن مریم نے اور باتیں بھی بہت کی ہیں بائبل میں, تو اس کا بھی حوالہ دینا پڑے گا نا آپ کو. آپ صرف ایک بات نہیں لیں گے اور اس کو ختم نہیں کریں گے وہاں پر. تو اور بائبل کے اگر حوالے چاہیے تو میں آپ کو دے دوں گا. باقی رہ گیا میرے نزدیک تو یہ پاگل قسم کا شخص بٹھایا ہوا ہے آپ نے. وہ آپ کی پوری داڑھی صاف کرنا چاہتا ہے, اس نے کھلم کھلا کہہ دیا ہے کہ تنکے بہت ہیں آپ کی داڑھی میں. تو پہلے تو آپ مجھے آ گئی بال میں سے نکل کے جوں اتر گئی نیچے پوری. چلو اس میں نا انڈے دے دیے جوا نا,
वो पूरा साफ चलो करना हाँ, पड़ेगा, तो वो कह रहा है शेव शैम्पू करवाओ। वैम्पू लगा के साफ करना पड़ेगा, और तो वो अपना चेहरा दिखाओ पूरा पूरा क्लीन हाँ, शेव। तो मुफ्ती साहब आप वो तिनके बड़े आ गए हैं, और क्या कहा इतने अंडे भी बड़े दे दिए हैं, तो चेहरा साफ जुओं ने कराओ। अंडे दे दिए हैं, अच्छा, जुओं ने जून ने अंडे दे अंडे। दिए हैं। अच्छा, तो मुफ्ती साहब अपनी दाढ़ी साफ कराओ, और अपने मतलब की बात नहीं करनी है आपने। तो आपने जो कुछ यहाँ कहा है वो अपने मतलब की बात की। अगर मैं ईसा इब्ने मरियम के और बातें बताऊं, मैथ्यू में, मार्कस में, तो और बहुत सी बातें हैं जहां से पता लगता है कि मसीह आ सकता है। तो ये आप क्या करते अरे हैं, दुगली चाली एक ही चल। मसीह आने का था भाई, मैं आ गया दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से, मर्दों में से, और मेरी वालदा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के नस्ल से आ गए भाई। मैं मसीह दज्जाल आ तो गया, मैं आ गया, याजूज माजूज इसको आ तो गया। अरे अब इसको किसको तो आने का है? नहीं, मुझे अब जवाब हमने देने अभी देना। सुनो, ज्यादा काम को बढ़ाओ नको, नको बढ़ाओ यार, हमारे जायद खान साहब नको बढ़ाओ, क्योंकि यही बहुत बड़ा हो गया, पब्लिक बर्दाश्त नहीं कर रही। अब भाई आपको कहां से बर्दाश्त करती? भाई तुम हाँ, मर्दों में से नहीं हो, तू औरतों में से है, समझे कि नहीं? अरे तेरे दो दोनों भी टुकड़े। है, दोनों के मिलन से होते, अच्छा, एक के मिलन से थोड़े होते, मर्दों से भी होते, औरतों से भी होते। हाँ, क्या एक एक अच्छा भाई, एक मुझे थाली से जवाब तो देना ना एक भाई, हाथ से मेरा थाली बात है। बचती? अरे वाह, अरे वाह, पिछले जन्म में मैं तो पैदा हुआ था बिना बाप के, इस बार मसूद लिखा हुआ है हदीस में, सुरैया लिखा हुआ है, वालिदैन का नाम पूरा आ गया। अभी क्या होना, पूरे 1500 भाई निशानात के वो साथ आया। फिर ये कहाँ वो तो गया? बात कर रही नहीं, ये ये मुफ्ती बेकार के बात लागे करते। तुम मुफ्ती साहब, तुम्हारे को काम धंधा नहीं रह गया यारो। आलिमों मुफ्तियों को बोला मैं, नहीं, परसों अच्छा जी, इमादुल इस्लाम साहब आए, मसीह दज्जाल पे बात करेंगे बोले, तो जरा सा बात करते ही 2 घंटे का टाइम देके फुट बोल के भाग गए। अरे मैं इतनी इज्जत देके बुलाया, इतनी बात करे, मोहब्बत से रहना, वो करना, बीच में हाथ देके भाग गए इमादुल इस्लाम। यही होती तमीज। अरे मैं बोला अगर मैं गलत हूं तो मैं कुछ सही करो ना भाई। मसीह दज्जाल के निशाना क्या है, पूरे जमा कर ले हो, कुरान से, हदीस से, तौरात से। चलो। तो अब पता नहीं मेरा जवाब, ये वक्त किसका है, कौन बोलेगा ताकि बात मुकम्मल हो जाए? तो अच्छा, मैं कह ये रहा था कि मैं तो यहाँ किसी को झूठा करने नहीं आया। मैं अपनी नबूवत, अपने मसीहुज़्ज़मा, अपने दिल का ऐलान करने आया कि हक ताला ने मुझे क्यों भेजा है। क्या आपने जवाब नहीं दिया मदूद साहब, आपने जवाब नहीं दिया। क्या नाम है जाहिर साहब, मदूद साहब का जवाब दीजिए। मदूद साहब को मैं दे रहा चाहिए हूँ, कि आपका जवाब दें। मैं दे रहा ये हूँ। आप खुद में ही तो नबी, खुदा, खुदा का बेटा, ठीक है, खुदा की बीवी तो ना बन बैठे हैं। भाई आप भी जैसे जवाब देना। मिर्जा कादियानी हाँ, भी तो यही कहता था। हाँ, वो खुद की अपनी जात के अंदर वो सब कुछ बन के बैठा हुआ था। जिस ठीक है, तरीके मैं से मिर्जा कादियानी ने 4 अपने हवारी इकट्ठे कर लिए, वैसे आपने भी इकट्ठे कर लिए हैं। ठीक है ना? तो ये वो कोई चुप 4 होता है हवारी तो इकट्ठे कर लेना कोई अपनी सदाकत की दलील नहीं होती। मदूद के भी अब 4 हवारी हैं, आपके भी 4 हवारी हैं। तो मतलब ये कि ये कोई सच्चाई की दलील तो नहीं, अपने तई सब कुछ भाई आप लोग मनते हो, लेकिन एक-दूसरे के चूँकि आप दावेदारान हैं, जवाब भी तो देना, एक-दूसरे को आप वो मुतमिन भी तो करें कि नहीं करना आपने? वो जी, चुप होता है तो आप बोलना शुरू कर देते हैं, जवाब सुनते ही नहीं आप। बोलिए जनाब, एक बोलिए। तो पहले चुप तो कराएं पहले, यहाँ हर कोई बोलेगा तो बात कैसे होगी? अब मेहरबानी करिएगा, मदूद साहब को आपने जवाब देना है, मैं बीच में चुप हो जाता हूँ। इसको भी चुप कराएं तो फिर बात होगी, वरना क्या बात आज के करना चाह बाद रहे हैं आप? वो देखा, वो फिर शुरू कर दिया उसने। पहले अपने जो अपनी बारी पे ये बोले या मुझे बोलने दें, तो फिर तो बात बनती है। तो पहले ये बात कर लें अरे या मैं बात स्क्रीन बड़ा करूं? करो मुफ्ती साहब, छोटे छोटे दिख रहे हैं हम लोग, बड़ा करो। राइट, बोलिए। अच्छा, मैं मुफ्ती साहब, आप मुझे कह रहे हैं पहले अपना तो सवाल का जवाब दे दें, वो जो पूछ रहा है कि दाढ़ी साफ कर। बाकी रह गई मेरी बात, तो मैंने ये झूठ आपने मुफ्ती साहब बोला हुआ है, मैंने कब कहा कि मैं किसी को यहाँ झूठा साबित करने आया हूँ? मैंने तो अपनी बात करनी थी यहाँ पे, और वो मैंने कर दी। तो अब अगर कोई मुझे झूठा कहता है, तो तालीमात जो हैं वो खुद झूठा हो जाता है।
کیونکہ اسی کے یہ جو دعویٰ کر رہا ہے، قرآن کہتا ہے کہ دعوے دار جو ہے اس کو میں پکڑوں گا. تو خدا نے انسانیت کا حق لے لیا ہے کہ یہ اختیار کہ وہ جھوٹا ہے یا یہ سچا ہے. تو اس معاملے کے اندر پتہ لگتا ہے کہ یہ بھی پاگل شخص ہے جو ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. اس کی تو حرکتیں دیکھ کے مجھے کہنا پڑتا. پھر یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے مردوں کی طرف بھیجا. میں سمجھتا ہوں یہ مرد ہے ہی نہیں، کیونکہ کہے کو جہاں تم میری شادی کرے تھے، میری میں تمہاری بیٹی سے شادی، میں نے تمہاری میری بیٹی سے شادی کرے تھے میری. ہاں تم کو ایسا معلوم تمہاری طلاق میں تمہاری میری ضرورت سے تم شادی کرے تھے. ہاں بیٹے کیسا معلوم تمہارے کو میں مرد نہیں ہوں. ادھر آؤ، تم ایک کام کرو، آپریشن کرا کے آؤ، عورت بن کے آؤ، اس کے بعد میرے سے شادی کرو، دیکھیں گے مرد ہے کیا نہیں ہے. آؤ. نہیں آؤ. تمہاری شرم آتی ہے تمہارے کو. 14 بچوں کا باپ ہوں، 9 بیویوں کا شوہر، ابھی 10ویں بیوی کو جمالی سرکاری ڈارلنگ سے شادی ہو گئی میری، اوپر سے بول رہے مرد نہیں ہے بلکہ چھچورے کانکے کی. تم جا کے تمہارا جنڈر چینج کرا کے آگے دیکھو، ٹیسٹ کر کے عورت بن کے دیکھو مرد ہے یا نہیں ہے. چھچورے بنے کے باتیں کرتے کیا رو، بات کرے تو ذرا خلقی کرنا. چلو یہ چھوڑے، ختم کریں. تم کیسا معلوم تم ڈاکٹر ہے، تم میرا ٹیسٹ کرے. نہیں تم میرا ٹیسٹ کرے، تم میرا جنڈر ٹیسٹ کرے آگے. شرم آنا ہے رو، تخلیق شاہ کا بات کر رہے ہیں، آخر الزمان مہدی علیہ السلام سے بات کر رہے ہیں. حوالہ سمجھے میرے کو، شکلہ تم لوگوں کے صورتیں بنا رہا ہوں جب سے بیٹھ کے، ایک پائجامے کے جیسی، ایک ادھر بیٹھا سو ایک حوالہ، دوسرا ہے ادھر، اوپر سے ناٹکا کر رہے تم لوگ. وہ بولے جا رہا کتوں اگر آپ چاہیں تو میں آپ کی بات کا جواب دے سکتا ہوں. جو مرد ہوتا ہے نا جی، وہ اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے. آپ نے پچھلے دنوں جو پکڑا گیا، اچھا 2 ہفتے ایک کام کرو، اچھا مرد، ارے ادھر نہیں سنو، یہ کہاں کی نئی ٹیکنالوجی لے کے آ رہے ہیں تم لوگ، کہاں کی تو بھی یہ سائنس، نئی سائنس لے کے آ رہے ہیں. مرد آواز سے پہچانے جاتا، باتوں سے پہچانے جاتا. ہاں کون سی میڈیکل سائنس ہے یہ؟ ارے وہ تھالی میں کیا بیگن ہو، ارے تھالی میں کیا بیگن ہو، نبوت کر رہے ہیں، گھر میں رکھو تمہاری نبوت. اپنی بات سے پہچانے جاتے ہیں، آواز نہیں، بات کا. اسلام، یونیورسل اسلام میں بشارت ہوئی ہے مسیح مہدی آنے کی. میں وہ ہوں بول رہا ہوں، یونیورسل عقیدہ ہے عیسائیوں کا، مسلمانوں کا، ہندوؤں کا. اپنی بات تم لوگوں کے کہاں نبی کہیں آنے کی بشارت نہیں ہے. نبی میں نبی ہوں، تم نبی ہو. اوپر سے بشارت بھول جاتے ہیں اپنی، مفتی تب صاحب آپ کو کی جو ہے نا بشارت کام کہاں دھندا جاتی ہے ہے نہیں. جب آپ کو ڈنڈے میں بولا چیک کرو بولے تو یہ لے کے آگے نبی کو بٹھا رہے ہیں. ارے نبی آنے کی جب بشارت ہی نہیں ہے تو دعوے دار 1000 رہتے، لا کے بٹھا کے ٹائم خراب کرتے. اس واسطے سے سلطان بنا کے بتا رہا ہوں، پاگل بنے کے کام کر رہے ہیں مفتی صاحب بھی، تم لوگ ابھی. مسیح مہدی علیہ السلام آنے کی بشارت ہے، وہ آ گئے، وہ نہیں آئے، وہ چیک کرنا، وہ نشانہ جا کے چیک کرنا، وہ تو ہو رہا نہیں. 6 مہینے کے بعد ان کو 2 مہینے کے بعد 3 مہینے کے بعد اکچی اٹھی. آج آ گئے میرے دعویٰ پاس. کر رہے ہیں وہ دعویٰ آپ خود ہی رد کر دیتے ہیں جب آپ کو کوئی گربان سے ارے پکڑتا سنیے، ہے، چانٹا وہ مارتا ہے، تخیہ کرنا بولتے آپ دعویٰ اس چھوڑ کی بھی دیتے ہیں تو بشارت ہے، لوگ آپ پہ وہ بھی ایک کیسے سین یقین ہے. کریں؟ وہ آپ کو بولے تو سمجھ میں نہیں آیا، وہ بھی ایک سین تھا، کالا بھیرو سین بولتے ہیں اس کو. اس میں تخیہ کرنے کا حکم تھا، 10 منٹ کا اللہ کوئی تعالیٰ رول حکم نہیں کرائے. تھا، یہ مہدی کوئی علیہ ایسا السلام حکم نہیں مطلب تھا. رولز کریں گے ڈفرنٹ. سمجھ کسی رہے کو کیا بات آپ؟ پتا جو آپ اب بول رہے ہیں یہ جھوٹ ارے ہے، یا کسی کو مذاق کیا کر رہے پتا ہیں. جو آپ نے اگر اتنا ہی آپ لوگ پہلے سیریس بولا لینا ہی یہ ہے جھوٹ ہے. تو نشانہ جمع کر کے چیک کرو، بات چیت کرو 1 to 1. ہاں تم لوگوں کو جو ہے نا مذاق سدھر رہا تو میں بھی مذاق خیر صورتہ بنا رہا ہوں تم لوگوں کے سامنے. پورے چھچورے بیٹھے ہوئے یہاں سے وہاں تک، کوئی مفتی بیٹھیں گا، کوئی ادب سے تحقیق کریں گا. مسجد دجال کا یہ نشان آیا بھائی، وہ کیسا پورا ہوا؟ دعوت الملارس کے نشان آئے، وہ کیسا پورے ہوئے؟ یاجوج ماجوج کے نشان آئے، وہ کیسا پورے ہوئے؟ وہ تو پوچھیں گے نہیں، خالی لڑ لینے کے واسطے چھچورا پن، انہوں نے بھی، نہیں، آپ انہوں سے نے بھی، کوئی لڑ نہیں انہوں نے رہا. بھی. آپ وہ سے پاگل پوچھا نمبر جا رہا 1 ہے کہ جو مفتی آپ کے مبشر دعویٰ رضا جات قادری، ہیں، عقل ان نہیں، دعویٰ جات عقل کے کم بعد صدا کم جب آدمی آپ کو. کو کوئی سوال اوپر سے کرتا آپ ہے، لوگ آپ کو سونے پہ گربان سے سہاگا. پکڑتا ہے تو آپ مکر جاتے ہیں. جب آپ مکر جاتے ہیں ارے اپنی بات بات سے تو چھوڑو کوئی یار، آپ کو کیسے وہ سمجھے بات کہ آپ چھوڑو، مرد ہیں؟ ایک بار جواب دیا سنے نہیں آ رہا، تم کو جواب دے دیا نا. وہ ایکٹنگ کر کے تخیہ کرے تھوڑی دیر کے سے ہو گیا، نہیں تو میرے ہاتھ سے مریادہ کیسے دے پتا لگا. ہمیں؟ او بھائی ہمیں کیسے پتا ارے کہ وہ آپ کہیں کچھ ایکٹنگ کر رہے تمہارے ہیں؟ کو سنو، یہ آپ اس اب پہ ایکٹنگ بحث کر نہ رہے ہو کرو، سکتا ہے آپ اب تم اس ایکٹنگ پہ کر رہے بحث ہو، مت کرو. ہمیں کیا پتا. تم اس پہ بحث کرو کہ اللہ کے نبی بولے کیا کوئی نبی آئیں گے بول کے؟ اللہ کے نبی بولے مسیح مہدی آئیں گے، دعوت الملارس نکلے گا،
याजूज माजूज आएंगे, वो बात करो। वो तो है नहीं ना, तो भाई कहीं को तो अभी इधर उधर घुस रहे हैं, आड़े बाड़ी टाइम खराब कर रहे हैं दूसरों का। कहीं वो भी सब इस्लाम में आपका बशारत नहीं है, ना, कोई एक नबी सेकंड आप आने जरा की नहीं नीचे है, लेवल पे आए, फिर पागलपने आप के धंधा लेवल कर रहे पे तुम आए, लोग। बात करने के लेवल पे आए, अरे लेवल मैं लेवल आपको सॉर्ट कहेंगे, आउट कर देता हूँ। आपसे तुमसे ठहरे अंग्रेजी में ठहरे बात करे, हिंदी में बात करे तो मौलवी साहब, क्या बात ठहरो। पलट जाती? कैसे कोई बात नबी करें आने जब की आप बशारत चपर है चपर नहीं। बंद नहीं करेंगे तो कैसे बात करेंगे? अरे कैसे बात आप करेंगे? चपर क्या चपर बंद बेकार करें बने तो की? मैं बात क्या कोई नबी आते रहने की बशारत है इस्लाम में? आ, वो मसीह में ही भाई आने की दस बशारत है। रुकिए बात जी, कर रहे रुकिए हैं तो रुकिए एक एक मधु करके साहब जवाब रुकिए, मिलेगा ना। एक मिनट अतर साहब रुकिए रुकिए जी। आज की डिस्कशन तकरीबन 1.5 घंटे की डिस्कशन हुई है, आज के लिए इतने काफी। फिर कभी फिर भाग आएंगे रहे तुम, हम। नहीं सुधरते तुम मुफ्ती रजा, नहीं मुफ्ती मुबशिर रजा खादरी, तुम्हारे गुना नहीं सुधरते तुम बोले थे लास्ट टाइम में, क्या बोले थे आप? मसीह दज्जाल के ऊपर हम तहकीक करेंगे। मधु साहब, मैं आपके साथ कोई बदतमीजी कर रहा हूँ? मैंने कोई बदतमीजी की है अभी तक? किसी एक के साथ भी कोई बदतमीजी? हाँ जी। तो आप मजबूर करते हैं कि फिर आप लोगों के साथ हम बदतमीजी और गलत जुबान इस्तेमाल करें, तो अच्छा नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता। बहरहाल आज की गुफ्तगू ये हो गई है, और फिर आएंगे कभी नई स्ट्रीम के साथ। यहाँ पर आखिरी गुफ्तगू मैं थोड़ी सी कर लूँ कि हमारे नज़दीक तो इस्लाम का जो एक निज़ाम है वो सबके सामने है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पे इरशाद फरमा दिया कि आना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बाद। मुसलमानों का कोई भी मकतबे फ़िक्र हो, जिसको उर्फ़ आम में फ़िरका कहते हैं या मसलक कहते हैं, कोई भी हो, हर एक का ये एक ही मौक़िफ़ है। ख़त्म नबूवत के ऊपर तमाम का एतक़ाद और इजमा है। कोई रत्ती बराबर भी कोई जनाब इसके अंदर कोई लचक नहीं है। ये मुसलमानों का अकीदा नजरिया है। हमारे नजदीक मैं जो अभी जुबान बोल रहा हूं, ये तमाम मुसलमानों की तरफ से बोल रहा हूं कि हम तमाम तुम सब के ऊपर लानत डालते हैं। हमारे नजदीक तुम कज़्ज़ाब हो और खंजीर से भी ज्यादा बदतर हो। ये हमारा मौक़िफ़ है। अच्छा, गुजारा ये है कि अब तुम लोगों के अंदर कोई इत्तेफाक नहीं हो रहा, इत्तेहाद नहीं हो रहा। यही काम मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने जब नबूवत का दावा किया, मसीहियत का, इमामियत का, महदियत का, मुजद्दियत का और दीगर उसके दावाजात जब सामने आए, तो उसी के दौर के अंदर और लोग भी खड़े हो गए जिन्होंने नबूवत के दावे किए, और ये सारे दावे किए। उसकी एक मोटी सी मिसाल बहाउल्लाह ईरानी है, और भी दो चार हैं कि जिनका जिक्र खुद मिर्ज़ा गुलाम कादियानी अपनी किताबों के अंदर करता है। मिर्ज़ा गुलाम कादियानी अपने हर ना मानने वाले को लानत करता है और उसके ऊपर जनाब गालियों की बुछाड़ कर देता है। समझ आई कि नहीं? वही काम तुम लोग कर रहे हो, और यही काम बहाउल्लाह ईरानी भी करता था, और दीगर झूठे दावेदारान भी यही काम करते थे। अपने हर ना मानने वाले को जनाब वो गालियों की बुछाड़ करते, और वही काम तुम यहाँ पे बैठ के कर रहे हो। मैंने क्या कहा था? मैंने कहा कि अभी आज के दौर के अंदर अगर मिर्जा कादियानी भी होता तो मैं उसको इस स्ट्रीम के अंदर ले आता। और एक तुम लोगों का वो एक भाई है, नया नया मार्केट में आया, मिर्जा जूनियर जेल में, वो भी अपने आप को कह रहा है कि मैं मुझे दाई बना के भेजा गया है। तो उसके साथ भी हमारा कोई राब्ता नहीं हो पा रहा, वो सामने नहीं आता। नहीं तो इस स्ट्रीम के अंदर मैं उसको भी लेके आता, ठीक है ना? तो इस किस्म के मुझे दाई बना के भेजा गया है, मुझे मुलहम बना के भेजा गया है, मुझे नबी बना के, तो मुझे मुजद्दिद बना के, तो मुझे इमाम बना के भेजा गया है। तो ये बड़े दावेदारान आते रहे, तो इस्लाम के अंदर किसी किस्म की कोई गुंजाइश है ही नहीं। इस्लामी अकीदे के मुताबिक कोई यहाँ इस किस्म की कोई गुंजाइश है ही नहीं। किसी मुद्दई की ये जितने भी दावे हैं, इनकी कोई गुंजाइश ही नहीं है। हाँ, सिर्फ एक, वो जिसके बारे में नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमा दिया कि हजरत ईसा इब्ने मरियम जो कि जिंदा आसमान पर उठा लिए गए और जिंदा आसमान से नजूल करेंगे, वो उन्होंने आना है, वो क़यामत की निशानी के तौर पे, ठीक है? और वो भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होंगे और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के पैरोकार होंगे। और उनकी वाज़ेह तरीन अलामत जब फरमा दिया कि आसमान से दो कंधों फरिश्तों के कंधों के ऊपर हाथ रख के वो जलवा अफरोज होंगे दमिश्क की मशरकी मीनारे के करीब,
तो वो सारी दुनिया देख लेगी, उनको कोई दावे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो किसी हदीस के अंदर हमें नहीं मिलता कि वो आके कोई दावे करेंगे कि मैं मसीह हूं, मुझे मानो लोगो, मैं मसीह हूं। नहीं नहीं नहीं, कहीं पे भी नहीं मिलता। वो कोई दावे नहीं करेंगे, वो कोई किताबें नहीं लिखेंगे, कोई चैनल नहीं बनाएंगे, कोई यूट्यूब पे नहीं आएंगे, कोई जनाब कोई इश्तिहार नहीं लिखेंगे, ऐसा कुछ है ही नहीं। ये एक वाज़े तरीन अलामत है, वो सारी दुनिया देख लेगी, उनको दावे करने की कोई जरूरत ही नहीं। इसी तरीके से हजरत इमाम महदी रजी अल्लाह अन्हो के बारे में जो आता है, वो भी आके कोई दावा नहीं करेंगे कि लोगों मैं इमाम महदी हूं, बल्कि वाज़े तरीन अहादीस के अंदर हमें मिलता है कि वो तवाफ कर रहे होंगे तो वक्त के जो गौस कुतुब अबदाल होंगे, ओलिया अल्लाह जो बाबे बुजुर्ग होंगे, वो उनकी पहचान कर लेंगे कि ये इमाम महदी हैं, वो भी कोई दावा नहीं करेंगे। तो हजरत इमाम महदी आगे नमाज पढ़ाएंगे, वो इमाम होंगे, पीछे हजरत ईसा इब्ने मरियम खड़े होकर नमाज अदा करेंगे। उसके बाद तुम सब कज्जाबों का फिर कत्ताल शुरू करेंगे, कत्ताल होगा तो दोनों कत्ताल करेंगे। तो तुम लोग पत्थर के पीछे भी छुपे होगे, तो वो पत्थर भी बोल के बताएगा कि मदूद इंडियन यहां पर है, मिर्जा मसरूर इधर है, मिर्जा गुलाम कादियानी इधर है छुपा हुआ है, हाँ जी, ये जाहिद खान कज़ाब इधर छुपा हुआ है, ये अतर या इस तरह के जितने भी हैं वो इधर छुपा हुआ है, आ जाओ। तो वो फिर निकाल निकाल के तुम लोगों का कत्ताल करेंगे, समझे कि नहीं। तो बहरहाल ये थोड़ा सा एक था। तो आप तमाम मुसलमानों ने भी, अभी मैं मुसलमानों से खिताब कर रहा हूँ, गालिब कमाल मुल्हिद की आईडी भी आई थी, वो पता नहीं वो बोलना नहीं चाह रहे थे, या उनके माइक का कोई इशू या नेट का इशू, ये हम कुछ कह नहीं रहे। ये अगर आते तो इनका मौका भी हम जान लेते कि ये इनको को क्या समझते हैं। इन सब को हम मुसलमान तो लानत डालते ही डालते हैं, तो ये मुल्हिदीन ये क्या समझते हैं इनको, तो वो भी बहरहाल जो अल्लाह को मंजूर। तो गुजारिश ये है कि यहाँ पर मैं जाते जाते ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अभी तक जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए, ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए और इस किस्म के कुत्ते कमीने और झूठे कज़ाब लोग हमारे चैनल पे आए, तो आपको बर वक्त इतला मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए, तो आप शिरकत कर सकें। रोजाना रात को इंशाल्लाह 9 बजे हम लाइव बैठते हैं अपने इसी चैनल के ऊपर, और कादियानीज, मरज़ई, क्रिश्चियंस, हिंदूज, एथियस्ट और इस किस्म के जनाब इस्लाम दुश्मन अनासर से हम टाक करते हैं, मुकालमा करते हैं, मुबासात करते हैं, सवालों के जवाब देते हैं। तो आप हजरात इस चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरा, जाते जाते ऐलान मैं कर लूँ कि ये किताब वक्त की बहुत अहम ज़रूरत है, कादियानी कलमा। हमने एक बहुत बड़ी तादाद में ये किताब छपवाई थी, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गई। तो अब हमारे पास ये हार्ड कापियाँ तो बहुत कम हैं, तो लेकिन ये है कि इसकी पीडीएफ, अपनी हर किताब की हमने पीडीएफ जारी की हुई है, तो वो पीडीएफ आपको नेट के ऊपर मिल जाएंगी। आप लाजमी तौर पे हमारी किताबों को पढ़िए, आपको बहुत कुछ मिलेगा इंशाल्लाह। अगर आप इन झूठे और कज़ाब लोगों के बारे में डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो हमारी किताबों को पढ़िए, क्योंकि इनके आखिर में आपको असल किताबों के स्कैन भी मिल जाएंगे। वो किताबें कि जो आप अगर खरीदना चाहें तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आप नहीं ले सकते। तो वो फिर हमने ये किया कि भाई असल किताबों के स्कैन वो आपको लगा दिए ताकि इस्तेफादा आप कर सकें। हमारी नई किताबें भी, 2 नई किताबें तैयार पड़ी हैं, वो भी छपने का इंतज़ार कर रही हैं। मुखय्यर हज़रात इसकी तरफ भी मुतवज्जे हों। वो किताबें हमारी पहले भी आप लोगों ने छपवाई, आप लोगों ने छपवा के तकसीम किया, तो अभी भी अगली किताबें भी वो तैयार हैं। एक किताब जो आजकल इशू बना हुआ है, जो मिर्ज़ा जूनियर जेलमी ने ये इशू उठाया, पहले ये इशू मिर्ज़ा सीनियर ने उठाया था, इसके बाद मिर्ज़ा जूनियर ने उठाया, और बहुत शोर है आजकल, बहुत शोर मचा हुआ है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की जो शान में हतक की जाती है, और तज़लील और तहकीर, और बहुत इन लोगों ने लंबी लंबी जुबानें निकाल ली हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पे फरमा दिया कि असहाबी का नुजूम, मेरे सहाबी सारे के सारे
नजूम और सितारों की मानिंद है, जिसकी भी तुम इत्बा करोगे हदायत पाओगे। तो गुजारिश ये है कि उस सिलसिले में फिर हमने कलम उठाया, उसके ऊपर तकरीबन 400 के लगभग सफ़हात पर मुश्तमल ये वाली जो किताब है, ये समझ लें 240 सफ़हात पर है, तो इतनी मोटी ही है। तो अब 400 सफ़हात होंगे तो समझ लें कि लगभग इससे डबल ही हो जाएगी, हैं? तो वो किताब अभी बिल्कुल तैयार है, तो उसकी छपवाई पर, उसकी इशाअत के ऊपर मुख़य्यर हज़रात लाज़मी मुतवज्जे हों भाई। ये किताबें आपने छपवानी हैं और ये दौरे हाज़िर का जो फ़ितना है, कम से कम लोगों की इस्लाह होगी, लोगों की इस्लाह होगी। जो पढ़ेगा, दलाइल पढ़ेंगे कुरान के, हदीस के, इंशाअल्लाह ताला उनकी इस्लाह होगी। तो अच्छा, एक और किताब पिछले साल ये किताब लिखी थी, तो उस वक़्त ये हर दफ़ा ये होता है कि जब रजब शरीफ आता है, मिराज शरीफ का मौसम आता है, तो ये कादियानी मरज़ई बहुत ज़्यादा इसको इशू को उठाती हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि मिराजे जिस्मी। ये लोग कहते हैं, कादियानियों का ये अकीदा और नज़रिया है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मिराज हुआ था वो रूहानी तौर पे हुआ था, जिस्मी मिराज नहीं हुआ था। ये कादियानी मरज़ई फिर बहुत ज़्यादा शोर मचाती हैं, हर साल ये होता है। तो फिर इसका एक मर्तबा ही हमने वो कहते हैं मक्कू ठप देना, तो वो ठप दिया और कुरान और हदीस के हम अदिल्ला लेके आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उस पर किताब मैंने मुरतब की थी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज जस्मानी के ऊपर 10 यूं दलाइल आपको। तो वही तरीका हमारा वही रहा कि असली किताबों के स्कैन भी हमने उसके अंदर लगाए। वो पिछले साल मैंने किताब लिखी थी, लेकिन वो किताब छपने से रह गई थी, तो अगले साल पर मैंने उसको फिर रखा हुआ था कि अगले साल से पहले-पहले, यानी मिराज से पहले-पहले इसको छाप के लोगों के हाथों तक हम पहुँचाएँगे इंशाल्लाह। तो वो भी दोस्तों से गुज़ारिश है कि ये भी एक इल्मी मसवदा है, लोगों तक पहुँचना चाहिए। आप मुख़य्यर हज़रात इसकी तरफ मुतवज्जे हों। हम अपनी ज़िंदगी के अंदर और बड़े काम करते हैं, इस किस्म के इल्मी, तामीरी और कई खिदमत के काम सर अंजाम देते हैं। लेकिन ये वाले जो काम हैं, ये काम भी आप लोगों ने करने हैं। और मैं समझता हूँ कि जनाब लोग हमसे पूछते हैं कि मेरी वालदा फ़ौत हो गई हैं, मेरे वालिद साहब फ़ौत हो गए हैं, तो मैं इसाले सवाब के लिए कुछ करना चाहता हूँ कि कोई ऐसा काम के उनको उनके दारैन में उनको फ़ायदा हो, दुनियावी तौर पे, उखरवी तौर पे, उनकी जन्नत, उनकी कब्र में उनको आसानियाँ हों। तो मैं फिर आगे से ये अर्ज़ करता हूँ, और ये मैं अर्ज़ नहीं करता, ये उलमा ने फरमाया हुआ है कि बेहतरीन सदका जारिया किताब, बेहतरीन सदका जारिया इल्म है, किताबो कलम है, बेहतरीन सदका जारिया कि आप किसी को जनाब कोई सदका जारिया के लिए कोई काम करके देते हैं, कोई फ़र्ज़ कर ले कोई देग पका के तक़सीम की, तो वो वक़्ती तौर पे आपने वो खा जाएँगे लोग, घंटे डेढ़ में वो रोटी भी हज़म हो जाएगी, बस काम ख़त्म हो जाएगा। सवाब तो उसका मिलेगा इंशाल्लाह, बहुत मिलेगा, लेकिन वो वक़्ती ही है। अब ये है पायदार काम, किताबो कलम और इल्म और नॉलेज, किसी का अकीदे की इस्लाह और उसके अकीदे को सही कर देना। ये किताब जब तक पढ़ी जाएगी, लोग पढ़ेंगे, लोग आगे लोगों को पढ़ाएंगे, सोशल मीडिया पर ये फिर चीजें वायरल होंगी, तो कितनी इस्लाह होगी। समझदार लोगों के लिए ये चीजें हैं। तो फिर क्यों ना ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट की जाए, ऐसी जगह पे सौदा किया जाए, अल्लाह के साथ आप खरीदो फरोख्त करें ना, अल्लाह के साथ ये आपका लेन देन, ये बैअ व शरा अल्लाह के साथ है। तो अल्लाह की ये जो फैक्ट्री है, नेकियों की फैक्ट्री, उसमें आप पैसा लगाइए, पैसा लगाइए, तो इंशाल्लाह आपके वालिदैन को नियत, इन्नमल अमालु बिन्नियात, नियत आप वालिदैन की कर लेंगे, उनको फिर इंशाल्लाह बेहतर अजर मिलेगा। तो ये किताबों की तरफ खुसूसी तवज्जो कीजिए। अच्छा, यहाँ पर ये भी अर्ज कर दूं, ये हमारा माहनामा मुजल्ला अल खातम जो है, वो चूंकि हर महीना ये रसाला निकलता है अल खातम, तो इसकी छपवाई की तरफ तो मुसलसल मुस्तकिल लोग हमें दरकार हैं। लेकिन मैंने ये अपने दोस्तों की तरफ के लिए पहले भी अर्ज किया कि हमारे पास इसकी छपवाई का कोई निज़ाम
बाकायदा तौर पे अभी तक बन ही नहीं रहा। मैं आपको बताऊं कि रसाले की मद के अंदर 15,000 रुपया, रसाले की मद के अंदर 15,000 रुपया सिर्फ एक शख्स वो देता है। इसके अलावा और कोई नहीं। रसाले की मद में हमें कोई पैसा नहीं आता। किताबों की छपवाई ये हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की किताब की छपवाई के सिलसिले में सिर्फ एक बंदे ने राब्ता किया, 50,000 रुपया उसने कहा कि ये शाह जी मेरी तरफ से बीच में डाल लेना। इसके अलावा किसी और बंदे का कोई राब्ता नहीं, एक पाई भी नहीं, बस यही है। आप हजरात ये समझ रहे होंगे कि पता नहीं हम वो अपनी वीडियो के आखिर में एक इश्तिहार भी देते हैं कि यार खत्म नबूवत के कामों के अंदर आप थोड़ी सी मेहरबानी किया करें। मेरी आदत नहीं है किसी को पर्सनल के अंदर जाके बाकायदा तौर पे कहना, मेरी आदत ही नहीं। हालांकि राब्ते में बड़े लोग हैं, लेकिन आदत ही नहीं, कोई मतलब नहीं। मैं एलानिया तौर पे ही ये समझ ले कि करसे बाद आज इसके ऊपर थोड़ी सी बात कर रहा हूँ कि ये मौका था तो बात कर रहा हूँ कि भाई मतलब ये कि आप लोग ये काम नहीं करेंगे फिर करेगा कौन? कोई दरख्तों से तो नहीं ये टूट टूट के आएंगे। अल्लाह पाक ने आपको वसीला और जरिया आप लोगों ने बनाया है। उलमा का काम ये है कि वो किताबों कलम जुबान से दीन की खिदमत करते हैं। मुखय्यर हजरात वो दिरहम और दिनार से खिदमत करते हैं। तो मतलब जिसका जो काम है वो करेगा। अब ये तो नहीं कि मतलब उलमा उठ के फैक्ट्रियों के अंदर काम करने शुरू कर दें और जो जो कारीगर लोग हैं वो उठ के उनके पास तो पहले ही इल्म नहीं। तो ये ऐसे तो नहीं, ये दीन के काम ऐसे ही चल रहे हैं। और नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक जिसका मफहूम भी ये है कि कुर्बे क़यामत में इस्लाम भी दीन भी दिरहम और दिनार से फैलेगा। वो कुर्बे क़यामत है, वो दौर है, ऐसे ही होना है, ऐसे ही चलना है, ऐसा ही चल रहा है, ये कोई अनोखा नहीं होना। तो हमारा ये एक छोटा सा समझ ले कि एक प्लेटफार्म खत्म नबूवत फोरम कोई बहुत बड़ा कोई प्लेटफार्म नहीं है। तो इसको लेके बस अपने चल रहे हैं। पहले भी ये मुजल्ला अल खत्म शुरू हुआ था, आपको पता ही है, वो बंद हो गया था। 6 शुमारे हमने निकाले थे आज 5 6 7 साल पहले की बात है, तो वो बंद हो गया था। उसकी वजूहात भी ये थी कि कोई छपवाने की कोई सबील ही नहीं होती थी। तो क्या किया जाए, कहाँ से पैसे लाएं, समझ आई कि नहीं? अभी भी कुछ हालात इस किस्म के पैदा हो रहे हैं। तो इस रसाले को आप बाकायदा तौर पे मुझे तो कईयों ने मशवरा दिया शाह जी कोई पर्ची सिस्टम करें, इनको आप मंथली लगाएं, इनको पाबंद करें कि ये तो कई मरतबा मुझे लोगों ने कहा, लेकिन नहीं भाई ये नहीं, मैं नहीं ये कर सकता। बस ये खुद आप लोगों को चाहिए अपने ऊपर पाबंदी, आप अपना अपना फरीजा समझे कि मैंने ये करना ही करना है हर महीने। फिर हमें भी पता रहे कि यहां से इतने आने हैं, अपनी चादर फिर उतनी फैलाएं हम। हजारों काम होते हैं भाई, हजारों। आप खुद अंदाजा करें, ये माइक आज देख रहे हैं, ये बहुत पैसों का है। कभी आपने पूछा कि शाह जी ये कहां से आया? इस किस्म के हजारों काम डेली बिना पर हमारे होते हैं। तो हमने कभी कोई डिमांड तो नहीं की ऐसी कोई आपसे, कोई समझ आई कि नहीं? तो अपना वक्त भी हम देते हैं, तालीमो तरबियत भी है, समझ आई कि नहीं? लेकिन साथ हम पैसा फिर भी वो भी खुद ही लगाओ। आप लोगों की शायद ये डिमांड है कि ये चीज़ें भी आप खुद ही करो, सब कुछ खुद ही करो, तो ये ज़रा मुश्किल हो जाती है। तो सारी चीज़ें मैं ऑनलाइन ये कर भी नहीं सकता। हर किस्म के लोग हैं, एथियस्ट हैं, देहरी हैं, कादियानीज़ हैं, और वो इन चीज़ों को बड़ा हाईलाइट करते हैं, ये देखो जी पैसे मांग रहे हैं। तो हालांकि ये खुद ये लोग वो चंदे की और सबसे बड़ी ये कंपनियां ये हैं, हाँ जी, जिनके मजहब ही चंदे के ऊपर खड़ा है। चंदे को अगर निकाल दिया जाए कादियानियत तो वैसे शुरू खत्म हो जाती है। आप खुद अंदाजा कीजिए, वो मुल्हिद हारिस है, मुल्हिद हारिस, हालांकि वो इल्हादियत फैला रहा है, लेकिन वो चंदे की डिमांड करता है। अब मतलब तुम चंदा लेके करेगा क्या? तो हर कोई कर रहा है, हर कोई कर रहा है, लेकिन हक वाले जो हैं वो चुप बैठे हैं। जो बातिल है वो सर चढ़ के वो उनका जादू बोल रहा है, उनका तोती बोल रहा है। इन चीज़ों की तरह तवज्जो कीजिए। बहरहाल समझदारों के लिए इशारा ही काफ़ी है, आप खुद समझते हैं। तो बहरहाल हम तो लगे हुए हैं ना, चल रहे हैं, चलते ही रहेंगे इंशाअल्लाह। जैसे चलें फिर जहाँ तक चलें।
دعا کو رہیے گا، اللہ آپ کا ہمارا حامی و ناصر ہو۔ تمام سننے دیکھنے والے لوگوں کا بہت شکریہ۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر لیں۔ روزانہ رات کو 9 بجے انشاءاللہ ختم نبوت فورم پر ہم اپنی ڈیوٹی دیا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ڈیوٹی جاری رہے گی۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد، اور افواج پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔ اور آپس میں لڑنے جھگڑنے چھوڑیے، یہ فرقے کھیلنے چھوڑیے۔ یہ گیم اب آپ نے دیکھ لیا، آج یہ کتوں کی لڑائی دیکھ لی، گیم اوپر ہو گئی ہے بھائی۔ یہ تمہارے فرقے کے چکر میں نا، یہ سنی شیعہ وہابی دیوبندی کے چکر کے اندر یہ گیم کیا ہو رہی ہے، دیکھ رہے ہو۔ ان چکروں سے نکل جاؤ، میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ ان فرقوں اور جو فرقوں کو لڑا رہا ہے، جیسے مرزا جونیئر جیل میں، سمجھ لے کہ یہ شیطان بندہ ہے، یہ کوئی نہ کوئی ڈرامہ ضرور ہے۔ جو آپ کو فرقوں کے چنگل کے اندر پھنسا رہا ہے، سمجھ لے کہ وہ اصل حقائق سے پردہ ڈال رہا ہے۔ تو وہ ان فتنوں پر کبھی یہ لوگ بولے، مرزا جونیئر جیل میں ان فتنوں پر کبھی بولا نہیں؟ بولا۔ وہ اصل میں خود ان کا پلو ہے، ان کا پٹھو ہے۔ وہ کیوں بولے گا؟ وہ کیوں بولے گا؟ نہیں، اس نے تو مسلمانوں کو لڑانا ہے آپس میں، کہ مسلمانوں آپس میں لڑو۔ کبھی نہیں وہ جناب ان فتنوں کے اوپر کبھی بھی ہے ہی نہیں۔ فتنوں کے اوپر کڑی نظر ہونی چاہیے، کڑی نظر۔ ہاں، کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے۔ یہ نہیں کہ یہ فتنے اندر خانے چپ کے اپنا کام کرتے رہے اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو، ہماری قوم سوئی رہے، ان کو پتہ ہی نہیں۔ اور کچھ بیوقوف کمنٹ کرتے ہیں، شاہ جی ہے کی کیتا جے تسی انہاں نوں لے کے آئے ہو ایتھے۔ وہ اصل میں کمنٹ کرنے والا بھی وہ خود ایتھیسٹ ہوتا ہے، دہریہ ہوتا ہے، قادیانی ہوتا ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں یہ کام نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال بہت شکریہ جی، بہت دعا گو رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں، اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، لبیک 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 یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، لبیک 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 یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔